अस्सलाम वालेकुम। मुस्कुराती सुबह के साथ मैं हूँ सभी। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा आपको देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, अपनों का ख्याल रखें और ख़ास अपने वालिदैन का बहुत ख्याल रखें। ये अल्लाह पाक का बहुत कीमती तोहफ़ा है। और जब हम एक दूसरे को दुआएं देते हैं, हम एक दूसरे की ख्याल की बात करते हैं, तो रूए ज़मीन पर एक ऐसी मखलूक है जो हम सब का ख्याल रखती है। जब अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और ऐसी कुछ कमी महसूस की गई कि किसी और का वजूद होना बहुत ज़रूरी है, और वो कौन है? बीबी हवा। और फिर एक पूरी दुनिया जो है तख्लीक हुई। तो हम उस औरत को जिसने बहुत सारी कुर्बानियाँ देती है, अपने पूरी फैमिली को लेके चलती है, और हम हमेशा उसको दरगुजर करते हैं, उसकी कभी अहमियत ही नहीं जानते, हम हमेशा उसको मामूली ही समझते हैं। लेकिन अगर कभी आप सोचें ना, जिस घर में एक माँ ना हो, एक बेटी ना हो, उस घर में कुछ कहते हैं रहमत की कमी है। और आप अगर इसको कनेक्ट करें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, उनके पास भी बेटियां थीं और अल्लाह पाक ने उनको भी बेटियों से नवाजा था, जबकि उनसे उनकी अटैचमेंट भी बहुत ज़्यादा थी। तो बेटियों का हम हमेशा उनकी हुकूक ही नहीं अदा कर पाते। तो आज जब मैं बात करी थी, आज हम बात करने जा रहे हैं औरतों के हुकूक की। ठीक है, रूए ज़मीन पर ऐसी मखलूक पाई जाती है जो खुद से बढ़कर दूसरों का ख्याल रखती है। जिस तरह मैंने अपने मैसेज में बात की, जैसे पहले बेटी बनकर अपने माँ बाप का, फिर भाई के लिए कुर्बानियाँ देकर, बड़ी होकर शौहर की इज्जत बनाकर, फिर एक माँ बनकर, मगर क्या औरत को वो हुकूक दिए जाते हैं? ये बातें हम अहम नहीं समझते। वो प्यार, वो मोहब्बत, वो इज्जत शायद हम दे रहे हैं? कभी हमने अपने आप से सवाल किया है? आज हम बात करेंगे, और आगे जो मैं सेंटेंस बोलने वाली हूँ, जो लाइन कहने वाली हूँ, वो बहुत शर्मनाक है। वो क्या है? हमारी बातों की शुरुआत ही गालियों से होती है, जो माँ, बहन और बेटी के लिए ही होती हैं। क्या कोई ऐसी गाली है जिसमें माँ, बहन या औरत का जिक्र ना हो? आज हमारे साथ कुछ ख़वातीन आज हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन मैं उससे पहले जो अभी मैंने मैसेज शेयर किया, मुझे बड़ी दिल से मुझे कुछ अजीब सी, जब इस तरह की बातें होती हैं ना, जब ह्यूमन राइट्स पे बात होती है, बच्चों की बात होती है, ख़वातीन की बात होती है, तो दिल से कुछ ऐसी बातें निकलती हैं जो कभी कभी मैं कहते ना, क्योंकि मुझे देखने वाले बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, तो एक रुकावट सी आ जाती है कि मैं ये कहूँ कि ना कहूँ। तो शर्मनाक बात, मैंने कहा कि हम लोग गालियों में हम हमेशा ख़वातीन को ही, अपनी माँ बहनों को ही यूज़ करते हैं। सबकी माँ बहनें एक दूसरे के लिए होती हैं कि नहीं? ऐसा कभी आप लोगों ने फ़ील नहीं किया? आपके घर में भी बेटी है, आपके घर में भी माँ है, तो कभी भी किसी की माँ बहन को गाली तो वैसे ही कहते हैं जिस घर में, ये बहुत अच्छे हमारे मोहसिन हैं, उन्होंने मुझे कहा था कि जिस घर में गालियों से एक दूसरे को नवाजा जाता है या बड़े आसान समझते हैं, उस घर में बरकत नहीं रहती। तो कभी आप इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, और हमारे मज़हब ने औरत को बहुत मकाम दिया है। मेरे रब ने जो है पूरी कायनात जो है, जन्नत जो है माँ के कदमों के नीचे डाल दी, तो बस अब तो कुछ बात है ही नहीं ना। तो माँ कैसे, जब पहले बेटी बनती है, बहन बनती है, फिर बीवी बनती है, उसके बाद उसका रुतबा बढ़ जाता है माँ का, वो एक प्रोसीजर से गुजर के जाती है, तो हम उसको क्यों नहीं अहमियत देना चाहते? ये एक बात मेरी आपसे है, आप हमें ज़रूर ज्वाइन करें लाइव कॉल के थ्रू और हमसे बात करें। लेकिन उससे पहले मैं, क्योंकि ह्यूमन राइट्स, ख़वातीन की हरासमेंट पे, ख़वातीन को जो राइट्स नहीं दिए जाते, उनको हमेशा डीमोटिवेट किया जाता है, हौसला अफजाई नहीं करती, वो आगे बढ़ना चाहती हैं तो लेग पुलिंग होती है, बहुत सारे कि जी लोग क्या कहेंगे, ये भी बहुत एक बड़ा वर्ड, बड़ा मशहूर है कि लोग क्या कहेंगे। तो ये सारी गुफ्तगू आज हमारे दरमियान लॉयर भी मौजूद हैं, आलिया सारिम बर्नी भी मौजूद हैं, एक ऐसी खातून है जिसके साथ क्राइसिस हुआ, वो भी मौजूद है। लेकिन उससे पहले मैं अपने एक गेस्ट से मिलवाती हूँ, और ये पूरा शो जो है आहिस्ता आहिस्ता सब हमारे दरमियान जो गेस्ट होंगे आपसे मिलते जाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं स्पेशली जो मेरे साथ बहुत सपोर्टिंग है, बहुत ज़्यादा मुझे गाइड करती हैं, फौजिया तारिक
ہمارے درمیان موجود ہے. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ میں بالکل فرسٹ کلاس. تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. نہیں اٹس مائی پلیجر. جب میں آپ کو دیکھتی ہوں ایک تو آپ کا بڑا اسمائلنگ فیس ہے اور آپ بہت انسپریشن ہے ان خواتین کے لیے جو آگے بڑھ رہی ہیں اور ہیومن رائٹس ایکسپرٹ ہیں. بہت زبردست آپ کے کام ہیں اور ہمیشہ بڑھ چڑھ کے آپ کام کرتی ہیں. یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. آج آپ نے میرا میسج سنا جی تو پہلے تو میں کہوں گی اس میں سے کچھ بات بتائیں کہ کیا ہے. آپ کا میسج آف کورس بہت خوبصورت تھا. آپ نے بہت اچھی بات کہی کہ جب رب نے عورت کو اتنی امپورٹنس دی ہے اور ماں کے قدموں تلے جب رب نے جنت ڈال دی ہے تو پھر تو کوئی کوشچن ہی نہیں رہتا. اور دوسری بات یہ کہ آف کورس جب اسلام نے سب سے زیادہ حقوق عورتوں کو دیے ہیں تو پھر تو کوئی کوشچن ہی نہیں ہے نا کہ ایک فیملی میں عورتوں کے حقوق ان کو نہ ملیں یا ان کے ساتھ زیادتیاں ہوں اور ان کو اتنی اجازت بھی نہ ملے کہ وہ کسی کو مدد کے لیے پکار سکیں یا کسی ایسے ادارے کو کانٹیکٹ کر سکیں جو ان کو انصاف فراہم کرتا ہو. تو اگر ہم ریلیجس اس کی باؤنڈریز کی بات کریں اور ریلیجس پوائنٹ آف ویو سے بات کریں تو آف کورس سب سے زیادہ تو اسلام نے حقوق دیے ہیں خواتین کو. اور جو ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لاسٹ سرمن تھا, جو آخری خطبہ جو انہوں نے حجۃ الوداع کے موقع پہ دیا تھا, اس کو اسلام کا آئین کہا جاتا ہے کیونکہ ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے ہیومن رائٹس اسی اپنے آخری خطبے میں ہی انہوں نے مینشن کر دیے تھے. اور نہ صرف مینشن کیے تھے, انہوں نے بلکہ تنبیہ بھی کی تھی اپنی پوری لوگوں کو کہ وہ اس کے اوپر عمل بھی کریں. بڑی بات ہے. اور جس طرح انہوں نے کہا, میں قسم سے میں صحیح بات بتاؤں, فیلنگ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس اتنے رائٹس ہیں ایز کمپیئر ٹو دوسرے کنٹری میں. وہ بچوں کے اور خواتین کے حقوق کی بات کرتے ہیں اور وہ ڈرے ہوئے ہوتے ہیں. ہمارے ملک میں کچھ اہمیت ہی نہیں ہے. اچھا, ہم لوگ جب میک اپ روم میں بات کر رہے تھے, میں نے کہا ہم لوگ یہاں پر کوئی خواتین, اور وہ ملک بڑا کامیاب ہوتا ہے جہاں جو مرد عورت مل کے کام کرتے ہیں, اور ہماری خواتین جو ہے نا وہ انسیکیور محسوس کرتی ہیں اور پیرنٹس بھی وہ کہتے ہیں اس جگہ نہیں بھیجے, نہیں آفس جاب نہیں کرنی, صرف اسکول پڑھانے جانا ہے. ہر جگہ یہ پرابلم ہے. اگر گاؤں دیہات میں دیکھیں تو وہاں پر خواتین بڑے مزے سے کام کر رہی ہیں. تو یعنی کہ لوور لیول پہ کام کریں تو ٹھیک ہے, اور ذرا سا ہائی لیول پہ کام کریں تو وہاں پر یہ ان کو انسیکیورٹی محسوس ہو جاتی ہے. ایسی بات نہیں ہے. سبھی ابھی آپ دیکھیں اب تو پائلٹس بھی ہیں خواتین, لائرز بھی ہیں, پائلٹس بھی ہیں, پولیس میں بہت ساری ہیں, آرمی میں ہیں. تو میرے خیال سے ٹائم از امپروونگ ڈے بائی ڈے اور لوگ اس چیز کو ریئلائز کر رہے ہیں کہ خواتین کے لیے کوئی ایک شعبہ ہی جو ہے وہ نہیں ہے, وہ سارے شعبوں میں جا سکتی ہیں. اور دوسری بات یہ کہ گورنمنٹ نے بھی جو کوٹا ہے خواتین کا, جو وومن امپاورمنٹ کا, اور ان کی جو پارٹیسپیشن ہے اس کو بھی انکریز کیا ہے. ہر ادارے نے جو ہے وہ اس کو بڑھایا ہے اور وومن امپاورمنٹ کو امپورٹنس دی ہے. تو میرے خیال سے آج کل خواتین چاہے وہ پارلر ہو, ہیئر اسٹائلسٹ ہو, آپ دیکھیں کسی بھی شعبے میں ہوں, اور نہ صرف اس شعبے میں, دے آر ایکولی سکسیسفل. ایکچولی ڈاکٹرز ہیں تو وہ آپ دیکھیں بینچ مارک سیٹ کر رہی ہیں, وہ K2 کی چوٹی سر کر آ گئیں. اور اس طرح سے بہت ساری خواتین ہیں جنہوں نے اپنا لوہا منوایا ہے, چاہے وہ میڈیا میں ہوں یا کسی بھی شعبے میں ہوں. آپ جیسے دیکھیں سلطانہ صدیقی ہیں ہم ٹی وی میں, اور اس طرح سے اور بہت ساری ہیں, سیما طاہر ہیں انٹرفلو کی. تو خواتین نے اپنا لوہا یقیناً منوایا ہے اپنے. اچھا, آج ہم جو گفتگو کر رہے ہیں, جب ہم نے خواتین کے حقوق کی بات کریں تو ہم ان خواتین کو نہیں بھولیں گے جن کے ساتھ ایسے کرائسس ہو جاتے ہیں, صرف بچے لے کے بیچاریاں پھر ان کو چل رہی ہوتی ہیں, شوہر جو ہیں دوسری شادی کر لیتے ہیں اور ڈائیورس ہو جاتی ہے. بہت ساری پرابلمز ہیں. سسرال والے ان کو کچھ ایسی ٹارچر کرتے ہیں, اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروا لیتے ہیں, اولاد نہ ہونے پہ بھی شادی کروا دیتے ہیں. یہ سارے ٹاپکس ہم ڈسکس کریں گے ون بائی ون. فوزیہ بھائی جی, آپ اب یہ بتائیے کہ اکثر وہ مرد حضرات جو, یہ بڑا ایک وہ سوال ہے جو میں کچھ لوگ شاید آبجیکشن کر لیں میری اس بات پر, کہ دوسری شادی کو کہتے ہیں کہ ہمارے مذہب میں ہے اور شادی ایزیسٹ کر لیتے ہیں, لیکن اس کو کون کلیئر کرے گا کہ بھائی وہ شادی جو ہمیں جو میسج دیا گیا وہ ان خواتین کے لیے جو نیڈی ہیں, جو پریشان ہیں, جن کا کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہے. نہیں تو کیا وہ اس لیے شادی کرتے ہیں کہ وہ ایک بیچاری جو ساری زندگی اپنا بچوں کے ساتھ ٹریٹ کرتی رہتی ہے, اس کی ایج زیادہ ہو جاتی ہے, پھر آپ ایک کماری لڑکی سے, کم عمر لڑکی سے شادی کرتے ہیں. آپ بات کیجئے پلیز.
मेरे ख्याल से सभी जो दूसरी शादी का ताल्लुक होता है वो कहीं ना कहीं घर के पीस से होता है, पीस एंड प्रॉस्पेरिटी जिसको आप कहते हैं। एक जो घर का एनवायरनमेंट होता है जिसमें आप कहें कि एक लविंग एंड केयरिंग हस्बैंड होता है उसमें, और एक लविंग एंड केयरिंग वाइफ होती है जो एक दूसरे का एहसास करते हैं, एक दूसरे को टाइम देते हैं और एक दूसरे की केयर करते हैं। आई थिंक घर कहते ही उसको हैं, मकान तो कहते हैं ना कि जी सीमेंट की और चार दीवारी से बनता है, बट घर में जो है ऑफ कोर्स एक खूबसूरत फिजा जहाँ पे बच्चे हों, बच्चों को लगे कि केयरिंग पेरेंट्स हैं। अगर मर्द मेरे ख्याल से दूसरी शादी करते हैं मोस्टली, तो वो मुझे ये लगता है या तो वो अपनी लाइफ से खुश नहीं होते हैं, या वो सेटिस्फाइड नहीं हैं, या वो हैप्पी नहीं है अपनी लाइफ से, या वो लोनली हैं शादी करके भी, या उनको वो केयर और वो अटेंशन नहीं मिल रही है। इसी तरह ख़वातीन भी छोड़ देती हैं मर्दों को, डिवोर्स खुला कर ले लेती हैं और दूसरी शादियां कर लेती हैं। तो रीज़न यही होता है कि यस शादी हो गई, आप एक घर में तो रह रहे हैं, लेकिन आप ये फील करते हैं यू आर नॉट कंपैटिबल टू ईच अदर। एक्चुअली कहीं ना कहीं कोई कमी है, या जो आपकी डिज़ायर्स हैं, या जो आपने जैसा सोचा था आपने अपनी लाइफ का, वो आप उससे यानी कि जैसा सोच के शादी की थी वैसा मटेरियलाइज नहीं हो, दोनों के लिए, लड़कियों के लिए भी और लड़कों के लिए भी। और किसी हद तक 90% अकोमोडेट करते हैं लोग, वो कहते हैं हम एडजस्ट कर लें, अकोमोडेट कर लें, घर बस जाए। सबकी कोशिश यही होती है, कोई भी औरत जो है वो नहीं लेगी खुला, कोई भी मर्द अपने घर नहीं बर्बाद करेगा। तो देयर इज दैट सेगमेंट पीस का, लोनलीनेस का और वो सारी चीजें। अच्छा, हमेशा पॉजिटिव देखा है, औरत हमेशा सेक्रीफाइस करती है ऑलवेज। बेचारी वो ख़वातीन जो घर में बर्तन धोने जाती हैं, मासियाँ काम करती हैं, हम उनको भी देखते हैं, वो इतने सारे उनके हस्बैंड पता नहीं काम करते हैं नहीं करते, लेकिन मेजोरिटी वो ये कहती है वो बीमार हैं और वो 4 बच्चों को वो ट्रीट कर रही होती है। मैं बहुत हैरान होती हूँ कि आई डोंट नो उनकी क्या, बहुत सारे हर किसी की अपनी प्रॉब्लम्स हैं, आई डोंट नो। आप सही कह रही हैं। आप देखें, आपकी एक शादी हो गई एक ऐसे आदमी से जो अपने लाइफ के प्राइम टाइम में है, जो जॉब कर रहा है, आपको अच्छा कमा के दे रहा है, और फिर लाइफ में ऐसा पॉइंट आया कि हस्बैंड बीमार हो गया और वो आपको वैसी लाइफ नहीं दे सकता लग्जरियस जैसा वो दे रहा था। तो उस पॉइंट पे मेरे ख्याल से बीवियों को स्टैंड लेना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अब हस्बैंड नहीं कमा रहा तो आप छोड़ के चले जाएंगी, या आप उसे दिन में 10-10 ताने देंगी कि तुम अब मुझे नहीं दे रहे, या मेरी लग्जरियस ख्वाहिशात को या मेरी नीड्स को पूरी नहीं करे। तो दिस इज़ अनदर एस्पेक्ट। अगर आपके हस्बैंड के पास जॉब नहीं है और इफ़ ही इज़ गोइंग थ्रू फाइनेंशियल क्राइसिस, तो आप उसका साथ दें, आप उसको सपोर्ट करें। दैट इज़ मेंट बाय लाइफ, दैट इज़ व्हाट वी कॉल लाइफ पार्टनर। तो इस तरह नहीं है कि वो कोई बहुत बड़ा एहसान कर रही होती है। नो, दे आर सपोर्टिंग देयर चिल्ड्रन बिकॉज हस्बैंड इज नॉट वेल। और ये एक बड़ा अच्छा जेस्चर है खवातीन का, बजाय ये कि आप सेल्फिश हों, मीन हों और आप छोड़ के चले जाएं एक ऐसे मर्द को जिसने आपको हमेशा अच्छी लाइफ दी है। तो आई थिंक यू शुड बी सपोर्टेड। अच्छा, आप भी माशाल्लाह ह्यूमन राइट्स एक्सपर्ट हैं और आप इस तरह की खवातीन को फेसेस करती हैं, लेकिन हमारे दरमियान एक लॉयर भी मौजूद है और जो वकील होते हैं उनके पास भी इस तरह के केसेस बहुत आते हैं कि भाई मैंने नहीं रहना, खुला चाहिए। कुछ मर्द कहते हैं नहीं रखना तो डाइवोर्स देना है। कुछ लोग बच्चों को उसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। सबसे ज़्यादा किसको तकलीफ होती है आपको नहीं पता, एक बच्चों का फ्यूचर जो है ना वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो हमारे दरमियान मौजूद हैं मिस नौरीन काजी, सिंध लीगल एड सोसाइटी। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है नौरीन साहब? बिल्कुल ठीक, गुड है। वकील इतने प्यारे होते हैं। ये वो पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कहा मैंने दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू, वो लोग कसम खुदा की जब तक पूरा बंदे का पैसा ना खत्म हो जाए छोड़ते नहीं है। अब वो वाली वकील तो नहीं है। नहीं अच्छा जी, वो वाली नहीं हो ना, एक तरह सा फैमिली का माहौल हो जाता है, सारी खवातीन ही है, तो जस्ट फॉर एंजॉयमेंट हम लोगों ने ऐसे ही आपको कहा, कोई माइंड तो नहीं किया? स्पेशली नहीं, माइंड नहीं किया। बेसिकली मैं फिर जहाँ से बिलोंग कर रही हूँ इस वक्त जिस इदारे की तरफ से मैं आई हूँ, जैसे नासिर इस्लाम जाहिद का एनजीओ है ये, जिसको सुपरवाइज जस्टिस आरिफ हुसैन खिलजी साहब कर रहे होते हैं। अच्छा। तो ये है कि ये तो टोटली फ्री कॉल सेंटर है, ठीक है, जो कि लास्ट ईयर के साथ सिंध गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप पे काम कर रहा है। तो इसलिए मैं ये नहीं कहूँगी कि यहाँ पे हम पैसे लूटते हैं। नहीं, अच्छी बात है। हमारा सही कह रहे हैं, ये जो इनका इदारा है इनकी बहुत
tremendous contributions ہیں towards humanity. اس کی تو میں بھی witness ہوں. Yes, since many years, you know, جب نیا ہی بنا تھا آپ کا prison میں 2014 سے یہ سٹارٹ ہوا ہے بیسیکلی, تب سے آئی نا. اچھا نورین, ابھی فوزیہ بھی بتا رہی تھی, گفتگو ہو رہی تھی خواتین کے حقوق پہ. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا, اچھا مجھے یہ بتائیں زیادہ کیسز کون سے ہوتے ہیں؟ خواتین کو زیادہ ڈسٹرب کیا جاتا ہے یا مرد حضرات بھی جو ہے وہ بیچارے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں؟ ایسا اس وقت دونوں ہیں, دونوں آج کے دور میں دونوں ہیں. عورت کیا ہو چاہتی ہے کہ وہ الگ ہونے کا, اس کا کیا, آپ کے پاس تو کیسز ہوتے ہیں نا, تو زیادہ میجورٹی کس طرح کے کیسز ہوتے ہیں؟ جیسے کہ مس فوزیہ نے بھی کہا کہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ ہم خود سے اپنا گھر خراب کریں, نہ میل چاہتا ہے نہ فیمیل چاہتی ہے, ٹھیک ہے نا, کہ دونوں کی کوشش ہوتی ہے ہم گھر بسا کے رکھیں, مگر بعض اوقات کچھ سچویشنز ایسی آ جاتی ہیں کہ پھر آپ نے کوئی نہ کوئی ایک اسٹیپ لینا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہوں گی کہ آج کے دور میں دونوں ایکول اس لیے ہیں کہ دونوں کے پاس برداشت نہیں ہے, دونوں میں صبر نہیں ہے. مطلب جیسے آپ انہوں نے کہا کہ جیسے کوئی کام کرنے والا ہے, ایک سڈنلی آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ کرائسس ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہاں پہ وائف کو شاؤٹنگ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ میری ڈیمانڈز پوری کرو, مجھے لگژری دو. لائف پارٹنر کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ اس کے ساتھ اس ٹائم پہ ایکولی کھڑی ہو جائیں, ٹھیک ہے, اس کا ساتھ دیں. تو یہ ہے کہ یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا. یہاں پہ بعض اوقات لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, مجھے تو وہی ریکوائرمنٹس پوری کرنی ہے اینی ہاؤ, کیسے بھی کرو, کہاں سے بھی کرو. یہاں سے جھگڑے لڑائیاں کون سی عورتیں ہوتی ہیں, کہیں سے بھی کرو, کہاں سے. مجھے تو میں نے آج تک ایسی عورتیں نہیں دیکھی. ویسے ہوتی ہیں, ویسے ہمارے پاس بھی کافی کیسز آتے ہیں. یس, اور دوسری بات ہے کہ ہسبینڈ بیمار بھی تو پڑ سکتا ہے, بیماری کسی کو بتا کر نہیں آتی ہے. یو نو, آئی ہیو سین ون آف مائی ویری گڈ پرسن آئی نو, خاتون تھی, ان کے ہسبینڈ کو اچانک کینسر ڈائگنوز ہوا اور 6 مہینے میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو مطلب یہ کہ سم ٹائمز ایمرجنسیز کمز لائک دیٹ. اب آپ کہیں گے کہ جی میاں تو مرنے والا ہے, 6 مہینے میں کینسر ہو گیا, تو چلو چھوڑ کے کسی اور کے ساتھ آپ افیئر چلا لیں یا اور کسی اور سے. اور ویسے آج کل لڑکے اور لڑکیاں دونوں ہی ہیں, وہ بھی اتنے بے وقوف آرام سے نہیں بنتے ہیں. دوسری اپروچ آپ دوسری جگہ کرتے ہیں تو وہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب یہ اپنے پہلے ہسبینڈ کے ساتھ ایسے کریے تو میرا کیا حشر کرے گی. تو ابھی بہت سمجھدار ہو گئی ہیں لڑکیاں بھی اور لڑکے بھی, تو اتنی آرام سے بے وقوف نہیں بنتے ہیں. آئی گیس یہ بات بالکل ٹھیک تھی. تو اچھا آپ نے دوسرا مار پیٹ کا ریشو بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے, کہ مار پیٹ ہوتی ہے تو یہ بھی زیادہ ہوتا ہے. بعض اوقات گھروں میں جوائنٹ فیملیز اگر ہیں تو پھر فیملیز ایشو آتے ہیں, ساس نند بہو کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, یا عورت کی اکثر ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہمیں سیپریٹ رکھا جائے. اچھا یہ تو بالکل گھریلو بات ہو گئی نا کہ وہ مجھے الگ چاہیے, یہ تو بالکل مطلب خلا اور ڈائیورس کے بیسیکلی ایشوز تو یہاں سے کریٹ ہوتے ہیں. گھریلو چھوٹ. باقی ریزن کیا ہے ساتھ نہ رہنے کا؟ یہی وجہ ہے, یہی وجوہات نہیں. لیکن نورین کچھ سیپریٹ بھی ہم نے دیکھا ہے, یہ میاں بیوی کی اور آپس کی بھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. کچھ فیملیز میں یہ کانسیپٹ ہے کہ جب تک بڑے پیرنٹس ہوتے ہیں وہ پھر بھی جوڑ کے رکھتے ہیں میاں اور بیوی کو, لیکن جب یہ ینگسٹرز الگ ہو جاتے ہیں نا تو تب تو یہ بالکل ہی ڈیورس پہ بات آ جاتی ہے, کیونکہ کوئی سمجھانے والا نہیں ہے, کوئی بتانے والا نہیں ہے. یہ تو ہماری اپروچ ہے نا, ہماری سوچ ہے. جب ایک بندہ ایک میچور لیول پہ آ جاتا ہے وہ یہ سوچتا ہے. جو ینگ جنریشن وہ یہ چیز نہیں سمجھ رہی, وہ کہہ رہی کہ ہم شاید اکیلے رہیں گے, ہمیں اپنی پرائیویسی ملے گی, ہم انجوائے کریں گے, چیزیں جو ہیں وہ ایزی ایکسس میں ہو جائیں گی, کسی کی نظر میں نہیں آئے گا. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. ارے نہیں, بالکل بھی صحیح کہہ رہی ہے. جیسا کہ آپ نے اسٹارٹ کرا, اسٹارٹنگ میں ہی جو آپ نے ماں کا ایک مقام بتایا, تو بڑوں کا بیسیکلی مقام ہی ہے. یہ بڑے تو جس گھر میں ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ وہ برکت والے گھر ہوتے ہیں, برکت والے گھر. اور پتہ ہے ایک تھوڑی سی اگر امپروومنٹ آ جائے نا, کہ جو مدر ان لاز ہیں, اگر کوئی بہو کمپلین کرے تو وہ بجائے اپنے بیٹے کو فیور کرنے کے لیے وہ 2 جوتے بیٹے کو لگا دیں. آپ نے یہ بات کنٹینیو کرنی ہے, یہ بیٹے کو 2 جوتے لگیں گے. لیکن چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں, بریک کے بعد مسکراتی صبح وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم بیک مسکراتی صبح کے ساتھ, میں ہوں سبھی, اور آج ہم ہیومن رائٹس اسپیشلی خواتین کے اوپر بات کر رہے ہیں, خواتین کے رائٹس پر, کہ خواتین کو جو ہے اکثر
ڈائیورس دے دی جاتی ہے, پھر بچے ان سے چھین لیے جاتے ہیں, پھر وہ فیملی کی بڑی پرابلمز ہوتی ہیں, نند بھاوج اور ساسیں, پھر علیحدگی, اور کبھی کبھی ان کے اوپر ایسی خواتین جو ہیں وہ جو میں نے دیکھا میاں بیوی کا جھگڑا اتنا بڑھ جاتا ہے, یہ دیہی علاقوں میں خاص طور پہ ہوتا ہے کہ ان کے اوپر کچھ تیزاب ڈال دیا جاتا ہے, ایسڈ ڈال دیا جاتا ہے, بہت ساری پرابلمز. یعنی کہ ایک خاتون کو جو پوری فیملی کو لے کے چلنا چاہتی ہے, وہ کبھی نہیں چاہتی میں اپنے ہسبینڈ سے الگ ہوں, میں اپنے بچوں سے الگ, لیکن اس کو صرف علیحدگی اگر وہ لینا چاہتی ہے, میں الگ اگر گھر لینا چاہتی ہوں, میں رہنا چاہتی ہوں, تو اس کے اوپر اتنا وہاں ویلا مچایا جاتا ہے. اور وہی ساس اگر اس کی اپنی بیٹی کی بات ہو تو وہ اپنی بیٹی کو مشورے دے رہی ہوتی ہے کہ بھائی تم نے کوئی سب کا ٹھیکہ تھوڑی لے کے رکھا ہے, آپ الگ ہو جاؤ. اپنی بیٹی کو آپ ایسے مشورے دیتے ہو, اور جب بہو اس کرائٹیریا میں آتی ہے تو آپ اس کو کہتے ہو میں نے تو اپنے بیٹے کو اتنا پالا پوسا. تو اگر آپ ایکول دونوں کو دیکھیں تو کس طرح آپ مینیج کریں گے. ایک ساس کا بھی, اور بہت اچھی ساسیں بھی ہوتی ہیں, میرے شو میں ایک آئی تھی, تو ایک اچھی ساسیں بھی ہوتی ہیں جو اپنی بہو کو بیٹی کی طرح ٹریٹ کرتی ہیں. لیکن اب میری بات سے میرے دونوں گیسٹ کتنے جو ہے ایگری ہیں, ان سے اگین میں ویلکم کرتی ہوں. فوزیہ اس وقت ہمارے درمیان ہیومن رائٹ سے موجود ہیں, ہیومن ایکسپرٹ ہیں. اور سنیں میں غلط تو نہیں بول میں اتنی انوالو ہو گئی ہوں کہ اپنی باتوں میں. فوزیہ طارق موجود ہیں, نورین بھی موجود ہیں, اور ماشاءاللہ دونوں اس گفتگو میں انوالو ہو گئے. ہم لوگ بریک میں بھی گفتگو یہی کر رہے تھے کہ ساسوں کا کیا رول ہے. فوزیہ جی آپ بتا رہی, وہ میں یہ بتا رہی تھی اور ہم ہنس رہے تھے جب بریک پہ جانے سے پہلے کہ اگر بہو کوئی کمپلین کرتی ہے تو بجائے ساسیں اپنے بیٹے کا فیور کرنے کے اور وہ یہ بتائیں بہو کو کہ ان کا بیٹا کتنی چاند سے اتر کر آیا ہے اور کتنا اس نے ان کو کتنی ساری چیزیں دی ہوئی اور کیا کچھ نہیں دیا ہوا, تو بجائے وہ یہ کرنے کہ اگر اپنے میں یہ کہہ رہی تھی بیٹوں کو 2 جوتے لگا دیں کہ یہ بھی میری بیٹی ہے, خبردار جو اسے رلایا یا اسے پریشان کیا تو میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں. تو اس ایٹیٹیوڈ سے بھی یہ مائنڈ سیٹ اور ایٹیٹیوڈ کی بات ہے. اچھا, اس بچی کا دل ہی نہیں کرے گا میں اپنی ماں کو جائے, اس کو سپورٹ لگے. اب دیکھیں جیسے ہم بچپن سے گھروں میں پلتے بڑھتے ہیں, اور ماشاءاللہ وی آر مسلم ورلڈ, مسلم فیملی, ہماری ایک کلچرل ویلیوز ہیں. لائک ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بھائیوں سے آپ کام نہ کروائیں اور بہنیں ہی کریں. لائک ہمارے گھر کا جو انوائرمنٹ تھا تو ہماری امی نے دونوں کو تربیت دی تھی کہ ایک دن بھائی ناشتہ بنا لے گا تو ایک دن بہن بنا لے گی, اگر بہن تھکی ہوئی ہے تو بھائی آئننگ کر سکتا ہے. تو یہ دونوں کو تربیت دی جاتی ہے بچپن سے ہی, بیٹوں کو بھی اور بیٹیوں کو بھی. اب یہ نہیں کہا جاتا کہ جی بیٹے یا گھر کے مرد جو ہیں وہ آف کورس وہ ارن کرتے ہیں, وہ بہت رسپیکٹیبل ہیں ہمارے لیے اور ہمیں ان کی بالکل خدمت کرنی چاہیے. بٹ اگر ہم قانون کی بات کریں تو اٹس ایکول فار بوتھ. لیکن یہ جو آج کل میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ عورتوں کے کام کاج پہ اور اس پہ لوگ کہتے ہیں اتنی ساری چیزیں, تو یہ چیزیں دل سے آتی ہیں. اگر آپ دل سے پیار کرتے ہیں نا اپنے ہسبینڈ سے, تو آپ بلیو کریں آپ اس کے جوتے بھی اتار لیں گے اور بڑی خوشی سے اتاریں گے. اف یو ریئلی لو اینڈ کیئر, آپ اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں, اپنے میاں سے آپ 10 کھانے بنا کے رکھیں گے ٹیبل پہ کہ میرا میاں تھکا آ رہا ہے, یہ کوئی آپ کو فورس نہیں کر سکتا. اسی طرح جب آپ گھر میں ہوتے ہیں, اگر بھائی پیار کر رہا ہے, رسپیکٹ دے رہا ہے, باپ پیار کر رہا ہے, تو آپ جیسے ہی آئے گا باپ گھر, آپ دل سے اس کے لیے فوراً شربت لے کے کھڑے ہوں گے, یا جو بھی ہمارا کلچر کہتا ہے. تو یہ کوئی امپوز نہیں کر سکتا چیزیں. میں ایک چیز ایڈ کروں گی, آپ نے کہا کہ آپ کو دل سے محبت ہوتی ہے, لیکن اس کا ریگارڈ اگر ملتا رہے گا نا وہ محبت بڑھتی ہے. یہ دونوں طرف. لیکن اگر آپ کو اگنور کر دیا جائے گا تو وہ کہیں گے چھوڑو یار ان کو. لیکن میں آپ کو بتاؤں, محبت کوئی زیادہ دن تک اگنور کر بھی نہیں سکتا. If you kept on loving someone, کتنے دن میاں آپ کو اگنور کرے گا, اور پھر بچے, آج کل کے بچے کیسے ہیں, چاہے وہ آپ سے پیار کرے نہ کرے, آپ نے تو سب کچھ کرنا ہی کرنا ہے ان کے لیے. So you don't have any choice. تو یہ جو خواتین اس کو اتنا بڑا ایشو بناتی ہیں نا, یار اگر آپ کے گھر میں 2 بزرگ ساس سسر ہیں, اگر آپ مارننگ ٹی ان کو جا کے گڈ مارننگ دے دیں, اس میں کیا برائی ہے. آپ سوچیں ان کا بھی دل, وہ بھی سوچیں گے کہ بہو دعائی مل جائے گی. ایگزیکٹلی, یہ قانون نہیں کہتا کہ آپ کریں, یہ اپارٹ فرام یہ میں ایموشنل مورل ویلیوز بتا رہی ہوں جو ہمیں گھر میں تربیت دی جاتی ہے, ورنہ قانون میں کوئی آبلیگیشن نہیں ہے, آپ کی مرضی ہے. اگر وہ یہ کریں گے تو کل ان کی بہو بھی لا کے ان کو ٹرین دیں گے. نہیں, یہ ایک مورل ویلیوز جو ہمیں گھر میں تمیز تربیت دی جاتی ہے. اب اونچی آواز میں اگر ہم اپنی امی ابو سے بھی بات کریں تو 2 تھپڑ ڈیفینیٹلی آگے سے پڑیں گے. ہماری امی تو آج بھی لگا دیتی ہیں 2
थप्पड़ हम चुप करके वो खा लेते थप्पड़ हैं, काम आते हैं ना। काम आते हैं। लेकिन अगर हम अपनी सास के आगे ऊंची आवाज में बात करें, हम ये एक्सपेक्ट करें कि वो मैं कुछ नहीं नहीं डरती, कहेंगे, ये नहीं जुमला करेंगे। मैं नहीं डरती। इस तरह अम्मियाँ कितनी डांट देती हैं, फादर्स डांट देते हैं। अब अल्लाह ना करे आप देखेंगे जो ऑनर किलिंग के वाक़े होते हैं और कारोकारी, इसमें भाई और बाप ही तो इन्वॉल्व होते हैं। वो जाहिल कम्युनिटी, वो जहालत जिनको तो उसमें भी वही अपने ही इन्वॉल्व होते हैं। तो ये दो डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं हमारी सोसाइटी के, एक ये वाला और एक वो वाला, जिसमें हम आई गेस अकोमोडेट भी करते हैं, एडजस्ट भी करते हैं, समटाइम्स विद द हेल्प ऑफ लॉ एंड लॉयर्स, समटाइम्स विदाउट इट। हम सोचते हैं कि घर की बात घर में ही सॉल्व हो जाए तो वो अच्छा है, मोहब्बत के साथ। लेकिन जैसे कि इन्होंने नौरीन ने कहा कि जब वो नहीं होती, बात आगे बढ़ जाती है, तो ऑफ कोर्स यू हैव टू अप्रोच लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज फॉर दैट, देन यू हैव नो चॉइस। वो नौरीन ने भी यही बात की ना कि छोटी छोटी बातें जो है फसाद क्रिएट करती हैं। अच्छा नाज़रीन, आप भी हमारे दरमियान ये हम लोग गुफ्तगू कर रहे हैं अपनी ख़वातीन पर, और अगर आप लोगों को कोई ऑब्जेक्शन है या आप अपनी बात, अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं, आप हमें कॉल करिए, हमारा नंबर भी चल रहा है। और अगर कोई ऐसी लेडी सुन रही है जिसके साथ कोई क्राइसिस हुआ है, वो अपनी बात हमसे शेयर भी कर सकती हैं। हो सकता है हमारी दरमियान लॉयर मौजूद है, वो आपको कुछ अच्छी सजेशंस भी दे सके। अच्छा जी बताइए नौरीन साहब। बल्कि अपनी बात शुरू करने से पहले मैं देखने वालों को ये भी बताना चाहूँगी कि मेरा ताल्लुक सिंध लीगल एडवाइजरी कॉल सेंटर के इदारे से है, ठीक है। यहाँ का टोल फ्री नंबर है 08007070806। यहाँ पर आप फ्री कॉल कर सकते हैं, ये टोल फ्री नंबर है। अमूमन लोगों को ये होता है कि कॉल कर तो लेते हैं मगर कहते हैं कि मैम हमारा बैलेंस जा रहा है, तो मैं बराए मेहरबानी ये चीज़ क्लियर करती जाऊँ कि टोल फ्री नंबर इट मीन्स कि आपकी जो भी कॉल PTCL से लिंक करती है वो आपको फ्री पड़ती है, मगर ये कॉल आपको ऑन द मोबाइल आपको हाफ चार्जेस पे जाएगी लोकल कॉल की बनिस्बत। और हमारी टाइमिंग है 9 to 5। आप 9 to 5 के दरमियान किसी टाइम पे भी हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे पास हाई कोर्ट इनरोल वकला होते हैं, ठीक है। और उसके अलावा आपकी कॉल जो है वो डायरेक्ट लॉयर के पास लैंड होती है। इस दरमियान कोई ऑपरेटर नहीं होता, आपकी बात बिल्कुल प्राइवेसी के साथ रखी जाती है, मगर हमें आपकी अपनी नॉलेज के लिए डेटा रिक्वायर्ड होती है, जस्ट लाइक के नाम, उनका मैरिटल स्टेटस या किस सिटी से बात कर रहे होते हैं, वो हमें दरकार होता है अपनी नॉलेज के लिए, ताकि और उनके ईजी एक्सेस के लिए कि दोबारा जब भी वो कॉल करें तो उनको हम इजी एक्सेसली अप्रोच कर सकें। मगर बहुत से लोगों को जो है इस बात पे भी एतराज़ होता है कि आप हमसे हमारी इतनी प्राइवेसी की क्यों बातें पूछ रहे हैं। तो प्राइवेसी की नहीं है, जस्ट आप नाम और ये नॉलेज के तौर पे, ताकि आप कभी भी हमें कॉल करें तो हम आपसे दोबारा ये ना पूछें कि अच्छा फ़लाँ वाला बंदा ये वाला मसला शेयर किया था या वो वाला किया था, क्योंकि हमारा सिस्टम है कि आप हमें जो भी प्रॉब्लम बता रहे होते हो ऑन द स्पॉट हम वो चीज़ कंप्यूटर पे लिख रहे होते हैं, ताकि वो दोबारा जो कॉल है किसी और अगर लॉयर के पास लैंड होती है तो उसके सामने वो सारा मसला आता है कि ये बंदा पहले भी कॉल कर चुका है और उसका ये मसला था, ताकि उसे भी प्रॉब्लम ना आए, हमें भी प्रॉब्लम ना आए। अच्छा, कुछ मर्द हजरात ऐसे होते हैं जो अपने 4-5 बच्चे होते हैं और वो अपनी बीवी को बग़ैर कुछ किसी रीज़न के उसके ऊपर से सरपरस्ती अपनी उठा लेते हैं और कहीं और चले जाते हैं, शादी कर लेते हैं, और बीवी बेचारी अकेली स्ट्रगल कर रही होती है। वो उसके पास फाइनेंशियली ना इतना कुछ होता है ना, वो अगर उससे डाइवोर्स लेती है तो भी वो उससे लोग आगे जाके ब्लेम करेंगे कि आप इनके बच्चों के फादर कौन है, क्योंकि उसे हर तरह सोच रही होती है ना कि बच्चों के बाप का नाम छिन जाएगा, क्योंकि ये सरपरस्ती का नाम बड़ा ज़रूरी है, ठीक है। लेकिन वो राइट्स अदा नहीं कर रहे, राइट्स अदा नहीं कर रहे, ऐसी बात है। तो 100% कानून का वजूद भी इसी वजह से आया कि आप अपने राइट्स को पहचानें। सबसे पहली बात होती है, जब तक औरत या मर्द, मैं दोनों की बात करूंगी, जब तक आपको अपने राइट्स का नहीं है मालूम, आप स्टेप नहीं ले सकते, क्योंकि अवेयरनेस नहीं है, औरत को खुद मालूम नहीं है। बहुत सी आज के दौर में भी ऐसी बहुत सी औरतें हैं जिनको ये पता नहीं होता कि अगर मर्द हमें तलाक ना देगा तो हमारे पास खुला का भी इख्तियार है, उन्हें ये तक मालूम नहीं होता कि हमारे पास खुला का भी इख्तियार होता है। और दूसरा, बच्चों की कस्टडी को लेके भी बहुत से लोग जो है मर्द हजरात ब्लेम कर रहे होते हैं या ब्लैकमेल कर रहे होते हैं औरतों को कि भाई तलाक ले ली या खुला ले ली तो बच्चे छीन लूँगा।
تو ایسا نہیں ہے. بچوں کی بھی قانون میں ایک ٹائم پیریڈ رکھا گیا ہے جس کو حضانت ٹائم پیریڈ کہا جاتا ہے کہ اس عمر کی قید تک جو ہے آپ بچہ کس کے ساتھ رہ سکتا ہے اور اس کے بعد کس کے پاس رہ سکتا ہے. باقی اوبیسلی مینٹیننس جو ہے وہ فادر پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. عورت جب تک مرد کے نکاح میں ہے تب تک تو مرد لائبل ہے, ٹھیک ہے, کہ عورت کو بھی مینٹین کرے اور بچوں کو بھی کرے. اور اگر بچوں کو نہیں کرتا یا وائف کو نہیں کرتا تو یہ ہے ذرا یہ مجھے بھی تھوڑا سا آپ سے پوچھنا تھا, قانون کیا کہتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل ڈیورس ہو گئی ہے اینڈ بچہ از مائنر 3 سال کا, تو کب تک وہ ماں کے پاس رہ سکتا ہے؟ یا اگر باپ کرے مقدمہ کہ مجھے چاہیے بچہ, تو کیا ایزی ہوتا ہے باپ کو ملنا بچہ؟ دیکھیں بات ایزی کی نہیں ہے, یا کوئی ٹائم پیریڈ ہے؟ ٹائم پیریڈ جو کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ ٹائم پیریڈ ذرا اور عالیہ باجی پلیز, اگر لڑکا ہے ٹھیک ہے تو لڑکے کا جو ہے 7 سال تک لاء کے مطابق ماں کے ساتھ رہ سکتا اچھا ہے. میں 2 منٹ لوں گی ہمارے درمیان کیونکہ باجی آ گئی ہیں. عالیہ باجی السلام علیکم, بہت پیاری گیسٹ, اور ہم آپ کا ویٹ کر رہے تھے. عالیہ باجی ہماری گفتگو میں آپ موجود نہیں تھیں. السلام علیکم, اور بیٹھیں پلیز تشریف. عالیہ باجی پلیز آپ ادھر آ جائیے, آپ یہاں اس سائڈ آ جائیے, ان کو یہ دیجیے بھائی. اور عالیہ سارم برنی آپ مائک میں بات کیجیے گا. السلام علیکم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ٹھاک. اور عالیہ باجی, عالیہ سارم برنی, اور ان کا نام کسی باتوں کا محتاج نہیں, کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. اور ماشاءاللہ میرے بہت سارے پروگرامز میں آپ نے شمولیت اختیار کی اور مجھے اور میرے ناظرین کو بہت اویئرنیس دی. آلویز آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. خاص طور پہ جب میرا عید شو ہوا تھا تو تمام جو ہے آرفن بچے آئے تھے, ان کے ساتھ بہت مزہ آیا. اور بچے میرے خیال میں یاد کر رہے ہوں کہ میں ابھی تک گئی نہیں ہوں. بالکل یاد کر رہے ہیں, اور وہ خوشیاں کافی دن تک ان میں انرجی بھرے رکھتے ہیں. اے اللہ, نہیں انشاءاللہ میں نے آپ سے بات کی تھی اور میں ضرور آپ کے بچوں سے ملنے آؤں گی. بچوں سے دوستی ہو گئی تھی, ان کا جو ایک ٹیبلو تھا وہ بہت اچھا تھا. اور ضرور میں ابھی بھی کبھی پروگرام اپنے یوٹیوب پہ دیکھتی ہوں نا, مسکراتی ہوں صبح پہ, تو وہ ضرور دیکھتی ہوں. ان کا بہت ایک الگ سے بات تھی, خوبصورتی تھی. بچے اور بزرگ یہ دونوں ہمیشہ دل کو چھو جاتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اچھا, آج ہم نے خواتین کے حقوق پہ بات کریں. ڈائیورس ہو جاتی ہے اور مرد حضرات ان کو اکیلا تنہا چھوڑ دیتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتیں گھر میں ہو جاتی ہیں. یہ ساری گفتگو آپ ماشاءاللہ دیکھ رہی ہیں, تو میں چاہتی ہوں اب آپ بتائیں کہ وہ خواتین اپنے آپ کو سیکیور کیسے کریں, کیونکہ ایک تو فائنینشلی پرابلم ہوتی ہے, اوپر سے ہسبینڈ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. دیکھیے سیکیورٹیز ہمیشہ 2 طرح کی ہوتی ہیں. سب سے پہلے تو میں کہتی ہوں کہ گھر کی تربیت ایسی ہو کہ اس لڑکے کو, اس مرد کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے اپنے گھر کی خواتین کو چھوڑنا نہیں ہے. خواتین بچے کوئی بھی, یعنی ڈے 1 سے لڑکے کے لاڈ اٹھانے کے ساتھ ساتھ اس کو بتایا جائے کہ لاڈ اس لیے اٹھایا جا رہا ہے کہ سربراہ ہو اور تم پر ذمہ داری کتنی پڑے گی. تو اس ذمہ داری کو تو ہم بالکل غائب کر دیتے ہیں اس لڑکی کی تربیت میں. صرف اس کو لاڈ اٹھاتے ہیں کہ بوٹی ہے تو وہ لڑکے کو ملے گی, اور بہت بہترین اسکولنگ ہے تو وہ اس لڑکے کو ملے گی, گھر کا جو سب سے زیادہ بجٹ ہوگا وہ اس لڑکے پر لگایا جائے گا. بیٹی کے تو پیدا ہونے سے کہانی یہی شروع ہو جائے گی کہ اچھا بیٹی ہوئی ہے, چلو مبارک ہو. یہ چلو مبارک ہو جو شروع ہوتی ہے نا, وہ آخر تک دل میں تکلیف اور ایک ٹیس سی اٹھتی ہے کہ یہ چلو مبارک کیوں ہے, ایک کھل کر مبارک بات کیوں نہیں ہے. اور وہ چیزیں اسی طرح سے چلتے چلتے تربیت کا حصہ بنتے جاتے ہیں. اور ہم اپنے بیٹوں کو یہ بتاتے ہیں کہ تم گھر پر رول کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہو, تم ایک حکمراں کی حیثیت سے پیدا ہوئے ہو, جبکہ وہ حکمراں کی حیثیت سے نہیں پیدا ہوا ہوتا, وہ ایک سربراہ کی حیثیت سے پیدا ہوا ہوتا ہے. اور سربراہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت دی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہم بھی اپنے گھر کے مردوں کو, اپنے ملک کے مردوں کو, دنیا کے مردوں کو بہت عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں وہ ہمارے سربراہ ہیں. تکلیف وہاں شروع ہوتی ہے جب سربراہ اپنی حکمرانی قائم کرتا ہے, اور اگر حکمرانی بھی کہوں تو رعایا کا خیال نہیں کرتا ہے. بس کہتے ہیں نا کہ دلوں پر حکمرانی کرنی چاہیے, جسموں پر نہیں. اور مرد کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ دلوں پر حکمرانی کر سکتے ہیں. بس کہیں تربیت میں کمی رہ جاتی ہے, کہیں قانون میں کمی رہ جاتی ہے, قانون کی امپلیمنٹیشن میں کمی رہ جاتی ہے. پھر اگر مرد کوئی زیادتی کرتا ہے تو سوسائٹی اس کو ایکسیپٹ کر لیتی ہے. یہ بھی میں سمجھتی ہوں ایک بہت بڑی کمی ہے. اگر کسی گناہ کی ایکسیپٹنس نہ ہو, کسی خراب فعل کی ایکسیپٹنس نہ ہو سوسائٹی میں, تو وہ گناہ, وہ کام نہیں ہو سکتا. میں نے ود دا پیسج آف ٹائم پاکستان میں جو چیز دیکھی,
वैल्यूज़ के हिसाब से कि अगर मैं अपनी जवानी में चली जाऊं, अब मैं अपने बच्चों की जवानी में चली जाऊं, मेरे उस टाइम में और मेरे बच्चों के टाइम में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो चीज़ें मैंने इस माशरे से बहुत बेहतर अंदाज में देखी थी और मुझे मिली थी, वो आज मेरे बच्चों को नहीं मिल रही हैं। जिस चीज़ को हमने तरक्की कहा है वो तरक्की नहीं है, तनज़्ज़ुली है। हमने जिस मोबाइल फ़ोन को जब हमने कहा हमने ग्लोबल विलेज बना दिया, ग्लोबल विलेज तो बनाया, क्या हमने अपनी हैसियत बनाई इस ग्लोबल विलेज में? हमने पूरी दुनिया तो अपने बच्चों को दिखा दी कि फलाने मुल्क में ये हो रहा है, फलानी वैल्यूज में ये हो रहा है, उस मजहब में हो रहा है, उस मजहब में। हर मजहब अच्छा है, हर कल्चर अच्छा है, हम कोई भी नहीं होते किसी पर उंगली उठाने वाले, हमें इस बात का हक नहीं है। लेकिन क्या हम अपने मजहब के पासदार हम खुद नहीं हैं? क्या अपने मजहब की हिफाजत हम खुद नहीं करेंगे? अपने वैल्यूज, अपने कल्चर, जो एक सब कॉन्टिनेंट का कल्चर है, जो एक मुस्लिम कल्चर है, जिस कल्चर की बुनियाद पर हमने 2 मुल्क बना दिए, जिस कल्चर की बुनियाद पर, जिस मजहब की बुनियाद पर आज हम कश्मीर के लिए भी लड़ रहे हैं, आज अगर उन्हें नजरिया 2 कौमी नजरिया, और जिस नजरिए की बुनियाद पर वो जुमे की नमाज नहीं पढ़ सकते और अल्हम्दुलिल्लाह हम आज़ाद हैं, हम जुमे की नमाज पढ़ते हैं, तो क्या जुमे की नमाज पढ़कर उस खुतबे के बाद हमें उस खुतबे में, उस नमाज में, क्या हमें वो सारी चीज़ें हासिल हो जाती हैं जो हमारे मुल्क में होनी चाहिए, जो हमारे रिश्तों में होनी चाहिए? नमाज, कलमे से लेकर और हज तक जितनी इबादत मुझे समझ में आई हैं, अल्लाह ताला ने जो जो हुक्म हमें दिए, उसमें शुरू से लेके आखिर तक अल्लाह पर एतबार और इंसानियत, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। बेहतरीन बात। अल्लाह एक है, इस पर आप एतबार कर लें, मोहम्मद आखिरी रसूल है, इस पर आप यकीन रखें, उसके बाद आप इंसानियत की बात करें तो मैं समझती हूँ हमारा मजहब मुकम्मल है। नमाज में भी हम अल्लाह से हिदायत मांगते हैं, अल्लाह से रहम मांगते हैं, अपनी गलतियों की माफिया मांगते हैं और अपने दिल की नरमी के लिए दुआएं करते हैं। और दूसरों पर रहम नहीं करते, दूसरों की गलतियों को भी नहीं माफ करते, दूसरों की गलतियां माफ नहीं करते और अल्लाह से माफी मांगते हैं। देखिए कुछ जुमले बार बार बोले जाते हैं, बार बार रीइंफोर्स किए जाते हैं, तो आप उन्हें ये ना समझिएगा अरे हमने ये जुमला 1000 बार सुन लिया। आप दुआ कीजिएगा कि उस वक्त तक ये जुमला आप सुनते रहें जब तक आप इस पर अमल ना कर लें। कुछ जुमले बहुत मुस्तनद होते हैं, उन्हें बार बार रीइंफोर्स करना चाहिए, जिसमें से एक जुमला जो भी आपने बोला कि आप लोगों से चाहते हैं कि वो आपको माफ कर दें, तो क्या आप या अल्लाह आपको माफ कर दे, तो क्या दोनों अमल आप करते हैं? लोग भी आपको तभी माफ करेंगे जब आप उन्हें माफ करने का तरीकेकार अपनाएंगे। अल्लाह भी आपको तभी माफ करेगा जब आप अल्लाह के अहलो अयाल, ये जितने इंसान है अल्लाह ने कहा ये मेरे अहलो अयाल हैं। अल्लाह कहता है कोई है जो मुझे लिबास पहनाए, कोई है जो मुझे खाना खिलाए, वो रब्बुल आलमीन सबका रब है, तमाम आलिमों का रब है, वो तो जर्रे जर्रे को चीज़ें नवाजता है। कौन है जो उसको खिलाएगा? वो अपने बंदों के लिए ये बात करता है। अल्लाह कहता है ये मेरे बंदे नहीं हैं, ये मेरे ही, हम कौन हैं? हम अल्लाह के नायब हैं। अल्लाह ने हमें इतना बड़ा रुतबा दिया है और रब जब किसी को बहुत बड़ा रुतबा देता है तो उसके अंदर पहले वो सलाहियतें पैदा करता है। कहते हैं ना, अल्लाह कहते हैं कि मैं उससे खुश हूँ जो मेरे बंदों को खुश रखता है, ऐसे यकीनन मैं उससे राजी हूँ जो मेरे बंदों को राजी रखता है। और हम 24 घंटे मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, बिल्कुल अल्लाह की इबादत बेहतरीन अमल है, ये वो अल्लाह की इबादत में तो दिन रात मसरूफ रहते हैं, लेकिन क्या वो उसको मिलाते हैं फिर बंदों के साथ हुस्न सलूक से? अगर वो उस इबादत को उस तरफ नहीं मिला रहे तो उनकी इबादत वहां तक नहीं पहुंच जाएगी। जो इबादत आपकी बुरी आदतों को ना बदले, वो इबादत समझिए फिर आपके दिल के अंदर तक पेनिट्रेट नहीं कर रही, वो आपके जिस्म को तो शायद एक जिला बख्शती होगी, क्योंकि अल्लाह का आप सोच लें, नाम ले लें, जानमाज पे खड़े हो जाएं, उसके ईमान को ना भी समझे लेकिन आप वो सारे रुकू सजदे आप कर लें तो आपके जिस्म को तक़वियत मिलेगी। असल बात तो ये है कि आप उसकी रूह को समझ लें। सजदा किसको किया? जिसने रब को सजदा कर दिया, उसको दुनिया में किसी को सजदा करने की ज़रूरत नहीं है। और बाज़ जुमले हमारे यहाँ बहुत आम फहम है कि अगर सजदा होता तो शोहर को सजदा होता। देखिए ये जितनी भी बातें हमारे यहाँ कही जाती हैं, उन बातों का मकसद यही है कि शोहर आपका सरबराह है, लेकिन फिर कह दूं कि सरबराह में और हुक्मरान में फ़र्क होता है। हुकूमत सिर्फ रब ताला की है, हुकूमत सिर्फ अल्लाह ताला की है। ये जितने रिश्ते दुनिया में बनाए गए हैं, ये सिर्फ दुनिया को चलाने के लिए बनाए गए हैं, और इसलिए बनाए गए कि अल्लाह चाहता था मैं किसी को नायब बनाऊं, उसको इख्तियारात दूं और फिर देखूं कि वो इख्तियारात का इस्तेमाल कैसे करता है।
जिन इख्तियारात का आज हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं उन इख्तियारात में से एक एक चीज़ का सवाल जवाब है, और जिस दिन सवाल जवाब होगा उस दिन अमल की गुंजाइश नहीं बचेगी। बेशक उस दिन तो जो कर लिया सो कर लिया। अब सिर्फ उस दिन या तो अल्लाह रहम करेगा और अल्लाह हम सब पर रहम करेगा, तभी हमारी बचत है। अगर अल्लाह ने रहम नहीं किया तो मैं समझती हूँ कि फिर हम कहीं के ना रहेंगे। तो हम यही दुआ करें, लेकिन बात वही है कि अल्लाह से तो हम रहम की दुआ भी करें, अल्लाह से तो हम लेकिन हम माफ़ी भी बंदों पे रहम चाहें, ना करें। और फिर जब हमारे रहम की और हमारी और बेरहमी उस वक्त मुझे इंतहा की तकलीफ देती है कि जब बाप भाई, तो मैं कहती हूँ उनमें भी ज्यादतियाँ, लेकिन जिस अंदाज में शौहर ज्यादतियाँ कर रहे हैं इस वक्त हमारे माशरे में, जिस तरह से हमारी फैमिली यूनिट्स टूट रही हैं, और जिस तरह से शौहर ये समझ रहा है कि जो मेरी बीवी है वो बांदी है। बीवी को अल्लाह ने बांदी का रुतबा नहीं दिया। हमारे वैल्यू सिस्टम ने भी बीवी को बांदी का रुतबा नहीं दिया। बीवी को तो मैं उसको बराबरी नहीं कहती, लेकिन दोनों की अपनी अपनी जिम्मेदारियों, दोनों के अपने अपने, मैं कहती हूँ प्लस एंड माइनस हैं, लेकिन उस तरह से समझा नहीं जा रहा। बीवी को समझा जा रहा है कि हुक्म दिया जाएगा, और एट द सेम टाइम एक तरफ ये कल्चर डेवलप कर रहे हैं, एक तरफ ये सोच डेवलप कर रहे हैं, और साथ साथ हमने अपनी बच्चियों को माशाल्लाह बहुत पढ़ा दिया है। हमारी बच्चियां किसी भी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में आप जाएंगे, जब लड़के उनके साथ हैं तो वो लड़कों से ज्यादा अच्छे नंबर्स लेती हैं, उनकी डिग्रीज ज्यादा वैल्यूएबल है। आप जॉब प्लेस पर जाके देखें, वहां पे भी औरत को अल्लाह ने मल्टीटास्क करने की सलाहियत दी है। वो जॉब भी कर लेती है, वो घर भी देख लेती है, बच्चे भी। तो एक तरह से अगर मैं ये देखूं कि अगर जिस्मानी तौर पर मर्द को कवि बनाया है, तो इमोशनली और काम करने के हवाले से औरत को बहुत मजबूत अल्लाह ने बनाया। अब इतनी मजबूत चीज को, इतने मजबूत इंसान को, उसकी हैसियत को जब आप खत्म करेंगे या आप उसे दबाएंगे, तो देखें उसकी तरफ से कोई रिएक्शन आएगा। पहले वो इकोनॉमिकली स्ट्रांग नहीं थी, पहले वो इतनी पढ़ी लिखी नहीं थी, पहले वो सिर्फ घर में रहने वाली थी। अब आप समझिएगा, अब वो तालीम में आपके बराबर आ गई, अब वो तरबियत में आपके बराबर आ गई। अब जो आप उसके साथ सलूक कर रहे हैं, पहले जो औरत बर्दाश्त कर लेती थी, अब वो मजीद बर्दाश्त नहीं करेगी, और जुल्म किसी को बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। घर बसाना चाहिए, औरत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करती है, ता कयामत औरत को ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, क्योंकि उसके ऊपर बहुत सारी घरेलू जिम्मेदारियां हैं। अच्छा, एक जुमला इसके अंदर, जैसे एक औरत कभी भी नहीं चाहती मेरा घर बर्बाद हो, मर्द भी नहीं चाहता, मर्द भी नहीं चाहता। मर्द की तरबियत में हो जाता है, वो फौरन हो मर्द जाता है, नहीं, मैं आपको बताऊं, मर्द की तरबियत में हम औरतें ही कहीं ना कहीं कमी और कजी भी छोड़ती है। एक बात और बताऊं, मर्द एंटरटेन, ये सोल्यूशन तो नहीं है। देखिए साहब, मर्द एंटरटेन होता है तो मर्द को एंटरटेन भी कोई औरत ही करती है। कौन एंटरटेन करती है? वो औरत जो मर्दों के पीछे पड़ जाती हैं, जो मर्द जिनको अल्लाह नाम देता है, इज्जत देता है, पैसा देता है। आप यकीनन बहुत सारी चीजों को इसी दुनिया में रहती हैं, इसी शहर में आप देखती होंगी कि उनके पीछे वो औरतें जिन्हें सस्ती शोहरत चाहिए होती है, जिन्हें उन्हें, अच्छा मैं ये भी बताऊं कि बहुत सारी औरतें ये सोच के आपके साथ आती हैं कि वो आपकी हमदर्द होके आएंगी, लेकिन ये वो औरतें होती हैं जो प्लानर्स हैं। हमारी ही सोसाइटी में, हमारे शहर में वो औरतों के ग्रुप्स भी काम कर रहे हैं जो ऐसे मर्दों को बाकायदा एंटरटेन करते हैं। वो जाते हैं, शुरू में उनके साथ बहुत मजलूमियत का लिबादा ओढ़ते हैं, और बाद में जब वो उससे निकाह कर लेते हैं, और निकाह भी आमतौर से छुप के किए जाते हैं। ये निकाह भी हमारे, बल्कि मैं चाहूंगी कि छुप के निकाह करने पर जो लीगल हैसियत है वो यकीनन ये जरूर बताएं। वो छुप के निकाह किए जाते हैं, और बाद में फिर वही औरत अपना एक रंग भी दिखाती है। तो मैं ये समझती हूँ दूसरी शादी में कोई गुनाह नहीं, तीसरी शादी में कोई गुनाह नहीं, लेकिन जैसे मर्द पहली शादी करता है उसी अंदाज में अपनी फैमिली को, अगर कोई प्रॉब्लम है उसके साथ, तो अपनी फैमिली को कॉन्फिडेंस में रखे, दूसरी करे। फैमिली में उसकी माँ, उसका बाप, उसके बहन भाई, इवन उसकी पहली बीवी, और पहली बीवी के साथ जो उसके बच्चे हैं, वो ये सब लिस्ट में आते हैं। अगर आपने दूसरी शादी करनी है, और एक बात मैं बताऊं, हमारी औरतों के दिल बहुत बड़े हैं, अगर कोई जेन्युइन बात होती है तो चाहे रोते, चाहे धोते, चाहे परेशान होते, हमारे यहाँ की औरतें इजाजत देती हैं। मैं खुद देखती हूँ, जिस औरत के यहाँ औलाद नहीं होती वो अपने शौहर को दूसरी शादी की इजाजत देती है। गो कि वो मर जाती है जिस दिन उसका शौहर दूसरी शादी करता है, वो मर जाती है उस दिन, लेकिन क्योंकि अल्लाह का हुक्म समझ के, ये एक दुनियादारी समझ के, वो दिल पर पत्थर रख के इजाजत देती है। शौहर की खुशी है, खुशी के लिए, तसल्ली के लिए, वो अपनी खुशी, अपनी तसल्ली खत्म कर भी इजाजत देती है। तो अगर किसी मर्द के साथ ऐसे कुछ इश्यूज हैं, तो वो सबको कॉन्फिडेंस में रखे, अपनी फैमिली को, फिर कहूँ अपने बच्चों को। अच्छा, ये एक खातून हमारे साथ मौजूद है, आप इनके बारे में, क्योंकि आपके साथ आई तो देखिए, औरतों के हवाले से जब हम बात करते हैं ना, तो
इतने डायमेंशंस हैं, तो हम पता नहीं कहाँ चले जाते हैं. लेकिन मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कि हर मामले में मर्द को बुरे कहने से मुझे तकलीफ होती है. उसकी वजह ये है कि मेरा बाप भी मर्द, मेरा भाई भी मर्द, मेरा शौहर भी मर्द और मेरा बेटा भी मर्द, और रब ने मुझे चारों नेमतों रहमतों से हर चीज़ से मुझे रब ने नवाजा है. लेकिन उसी में एक रूप माँ का भी है. तो इस वक्त जो मेरे साथ आई हैं वो एक माँ के रूप में आई हैं. और लेकिन अगर इनको भी मैं पीछे ले जाऊं तो इन्होंने एज अ सिंगल पेरेंट बच्चों को पाला है. अच्छा. जब ये बीवी थी तो वहाँ भी इनके साथ उस तरह का हुस्न सलूक नहीं हुआ, वो इंसाफ नहीं हुआ जो शौहर को देना चाहिए था. वहाँ से घर टूटता है. एज अ सिंगल पेरेंट बच्चों को पालती हैं. इनका नाम क्या? इनका नाम साबरा है. और जब इनके बेटों की डेथ होती है, एक बेटी हयात है, अब ये मेरे पास शेल्टर होम में मेरी माँ है. आती हैं जाती हैं, लेकिन इनका असल घर वही जगह अच्छा, है जो. उदास हो गई है साबरा साहिबा, आप रोए नहीं. हम लोग अभी नाज़रीन लेते हैं छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद और मिलेंगे हम साबरा बाजी से. वेलकम बैक मुस्कुराती सुबह के साथ. मैं हूँ सभी और मेरे साथ एक प्यारी सी सभी बैठ गई छोटी सी, और ये बड़ी होके ये भी होस्ट बनेंगी. और मेरे तमाम जितने मेरे मेहमान आए हैं उन सबको मैं वेलकम बैक करती हूँ. अस्सलाम वालेकुम आलिया बाजी, फौजिया, नौरीन, और एक स्पेशल हमारे 2 गेस्ट मौजूद हैं इस वक्त. मैं पहले बात करूँगी साबरा साहिबा से. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं बाजी? ठीक है. मैं पूछना चाहूँगी मेरी प्यारी बहन, आपके साथ, आप आलिया बाजी के साथ आई हैं तो आप बात कीजिए, आपके साथ क्या हुआ था और आपके बच्चे कैसे हैं? आपने खिदमत की अपने हस्बैंड की, बच्चों की, कुछ बात कहना चाहेंगी आप? जी माइक में बात कीजिए. मैं सोच नहीं सकती थी कि मेरा कोई है, मेरा कोई है. मेरे बच्चे दुनिया से चले गए. जवान बच्चे, एक बच्चे 34 साल का, बड़े इंटेलिजेंट, बड़े लायक, बड़े काबिल मैंने किया अपने बच्चों को. जॉब करके पाला, पढ़ाया लिखाया. आखिर मेरे ये फरिश्ता है हमारी जान. मैं आपसे तो मैं कहाँ जाती, फुटपाथ हमारे भी नहीं. पूरी दुनिया में इनका नाम रोशन हो. हमारी दुआएं पल पल इनके लिए निकलती हैं. आमीन. और मैं इतनी दुआएं करती हूँ कि मुझे कुछ नज़र नहीं आता. सब कहते तुम्हें बाबू बहुत अजीम है. मैंने कहा मुझे अपने दिलो जान से अजीम है जिन्होंने मुझे मुश्किल वक्त मेरा किसी ने साथ नहीं दिया. घर के दरवाजे सब ने बंद कर दिए. कितना दुख की बात है, जिन बच्चों के लिए इतनी माँ खिदमत करती है, बच्चों के लिए, इतना दुख होता है ना. सबके लिए खिदमत की मैंने है. अपने खानदान की भी बहुत खिदमत की. और मेरी माँ, मेरे बाप को मैंने अपने हाथों से खिदमत की. अपनी माँ को लेना आया, वो कहती थी परवीन तो मेरे को न जाए. मैं नहीं जाऊँगी. नहीं आप उदास नहीं हो. मुझे दुख लगा. एक बच्चे की ग्रेड थी, उसको ग्रेड लेने का सिविल सेक्टर में, तो 20 उसको ग्रेड हुआ तो जेल में लेके उतर रहा था, कुछ सारी करता जा रहा था. मेरा बेटा आगे आ गया. वाटर बोर्ड का इंजीनियर था, एयरपोर्ट का डायरेक्टर था. बहुत काबिल मेरा बच्चा था. मैं आपको बयान नहीं कर सकती. अल्लाह ताला ऐसे नेक औलाद हर एक को दे. मेरे को जिस तरह हमारी माँ इतनी मेहनत कर रही तो हमें उनको वही पढ़ के दे. अल्लाह. सन 65 में मैंने अपने बच्चों को तालीम दी है. मेरी हर ख्वाहिश पूरी की और मैंने भी उनकी ख्वाहिश पूरी की है. मैंने रात दिन जॉब करके अपने बच्चों को आला तालीम दी. और बड़े लायक, बड़े काबिल मेरे बच्चे. 2 बेटे, 1 बेटी. अब बेटी है उसको भी रोती, बस वो भी जिस तरह है अपने घर में, उसको जितनी में से होता है मैं करती हूँ. मैं माँ हूँ, कहाँ जाऊँ. कब्रिस्तान जाती हूँ तो मैं वहाँ से आने को दिल नहीं करता. बच्चों के पास आवाज़ें लगा के आ जाती हूँ. अच्छा, एक बेटे को चलते हुए किसी ने गोली मारी तो दूसरा बेटा देखे घर छीन लिया, गाड़ियाँ छीन ली. मेरी गाड़ियाँ थी, मेरी अपनी 3 गाड़ियाँ थी. अल्लाह. ये अपने बच्चे ने किया? बच्चे ने नहीं किया. उस बच्चे की भी जब डेथ हुई है तो अपनों ने, सगे भाई ने इनके साथ ये सारे इनके सिलसिले रहे हैं ये.
اور بات یہی ہے کہ آج جو مال و متاع ہمارے پاس ہے ہم نہیں جانتے کہ رب کب تک رکھے گا, کب وہ ہمارے پاس چیزیں نہیں ہوں گی. کبھی آزمائش کے طور پر ایسا ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کی رب کی مرضی ہے, بے نیاز ہے اللہ تعالیٰ. لیکن اپنوں پر بھی اندھا اعتماد نہیں کرنا چاہیے. مال اتنی بری چیز ہے, ہم سب مال جمع کرنے میں ہر وقت لگے رہتے ہیں, لیکن یہ مال رشتوں میں بھی پھوٹ ڈال دیتا ہے. مال کم ہو تو بھی رشتے ٹوٹ جاتے ہیں, مال بہت زیادہ ہو تو بھی اس کا بتائیں, یہ دو پریاں, یہ میرے پاس پری بیٹھی ہوئی ہے, اس کے بارے میں بتائیں مجھے. اس کو تو میں نہیں جانے دوں, میرے پاس رہے گی, یہ تو میری سونی شہزادی ہے. اچھا اس کے بارے میں بتائیں. یہ دونوں بہنیں ہیں جو دونوں اس پنک فراک میں ہیں. یہ شزا ہیں, وہ جنت ہیں. اچھا. اور یہ جنت کا ٹکڑا اللہ تعالیٰ نے دیا تھا ایک کپل کو, اور یقیناً اللہ تو ہمارے لیے اچھا ہی سوچتا ہے. جب جنت کا ٹکڑا آیا تھا تو رب نے ان دونوں کی بہترین زندگی کا آغاز کیا تھا. اس کے بعد شزا بھی آ گئی تھی, لیکن پھر دونوں ساتھ نہیں رہے. وہ کپل جن کی وجہ سے ان دونوں کا وجود آیا اس دنیا میں, وہ ساتھ نہیں رہے. اماں گھر سے جا چکی ہیں اور والد کیونکہ کمانے نکلتے, ظاہر ہے مرد ہے, مرد نے تو کمانا ہے. اب جب وہ کمانے جائیں تو دو پریوں کو کہاں چھوڑ کر جائیں, اتنی معصوم. جو اس وقت معاشرے کا حال ہو گیا ہے, پہلے تو حال یہ تھا کہ یقین جانے پورا خاندان ایک ہوتا تھا, پتہ بھی نہیں چلتا تھا کون خالہ کے بچے ہیں, کون چچا کے, کون تایا کے, سب ایک دوسرے کے ساتھ ایسے سنبھال لیتے تھے کہ وقت گزر جاتا تھا اور بچے جوان ہو جاتے تھے. کتنے لوگوں کو ہم جانتے ہیں کہ اگر کوئی کراچی شہر میں رہتا تھا تو گاؤں سے ان کے لوگ پڑھنے آ جاتے تھے, یعنی جو انٹیریئر رورل ایریاز ہیں پڑھنے آتے تھے, اور بہت آرام سے اور بہت محبت سے وہ پڑھ کر تعلیم حاصل کر کے چلے جاتے تھے. اسی طرح کوئی یتیم ہو جاتا تھا, کوئی بیوہ ہو جاتی تھی, اس کو بھی فیملی سپورٹ کرتے تھے. اچھا یہ بچی اور یہ بچی دونوں سسٹرز ہیں, اور ان کے جو ہیں ماما چھوڑ کے چلی گئی ہیں, بابا ابھی بھی لک آفٹر کرتے ہیں, آف کورس جاب کرتے ہیں, ملنے آتے ہیں. جو امپورٹنٹ بات ہے ابا کی کہ وہ صرف چھوڑ کر نہیں گئے میرے پاس, دیکھو وہ ملنے آتے ہیں, وہ ایوری منتھ ملنے آتے ہیں. عید پہ بھی ان کو لے کر گئے تھے, بقرعید پہ بھی لے کے گئے تھے. ان کے جو والد کی اچھی بات ہے. چڑیا گھر گئی تھی, چڑیا. اچھا یہ جو ایک اور لیڈی ہے ہمارے درمیان, جی ان کی بات خود یہ جتنی. السلام علیکم, آپ کا نام کیا ہے؟ تانیہ. تانیہ. تانیہ آپ کے ساتھ کیا ہوا, اتنی ایج تو نہیں لگ رہی تانیہ آپ کی, آپ بتائیے ذرا, بات کیجئے. تانیہ کے بھی بہت اچھا ہی وقت گزر رہا تھا, اپنے والد کے ساتھ تھی, اور والد ان کے بہت اچھے, اللہ ان کے لیے اور آسانیاں پیدا کرے, اچھے انسان تھے. اماں کی اماں دوسری تھی جی, بس یہ وہاں ستیلی ماں. ستیلی ماں, وہاں سے دکھ شروع ہوا. اچھا پھر کیا ہوا آپ کے, ویسے تانیہ اکیلی تھی آپ, جی ایک لوتی. اور ابو نے دوسری شادی کر لی, جی. پھر کیا ماما نے کیا کیا, ستیلی ماں نے کیا کیا؟ ماما پہلے سے شروع سے بہت اچھی تھی, یہ بابا کے ساتھ بھی. اور اس وقت آپ کی ایج کیا تھی؟ میں اس ٹائم 10 سال کی تھی, تو میرے بابا نے دوسری شادی کی تھی. اور ابھی آپ کی عمر کیا ہے؟ 24 سال. تو کیا کہا تھا, اسٹارٹ کیسے کیا تھا ماما نے؟ میں 7 سال کی تھی تو میری سگی امی کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اور 10 سال کی ہوئی تو پھر میرے بابا نے دوسری شادی کر لی تھی. اور اس کے بعد امی بھی بہت اچھی تھی اور بابا بھی بہت تھے, میری ہر خواہش پوری کرتے تھے جو بھی میں کہتی تھی. لیکن جب بابا اپائج ہو گئے تو امی کا رویہ کچھ الگ سا ہو گیا تھا. اوہ یہ کہانی ہے. اچھا پھر اس کے بعد وہ پہلے تو بہت اچھی تھی, یعنی کہ جو کچھ کہنا وہ ہر چیز مانتی تھی. لیکن جب سے بابا وہ ہو گئے اپائج تو اس کی طرف مما کا ہماری طرف سے اتنا دھیان ہٹ گیا جیسے کہ وہ ہمیں جانتی ہی نہیں ہے. ابھی ہیں یا چھوڑ کے چلی گئی؟ ابھی امی وہیں پہ تھی اپنے ابو کے ساتھ. تو آپ نے ان کو, آپ کیسے پھر ان کے پاس چلے گئے, کیا ریزن ہوا اس کا؟ میرے ساتھ کچھ ایسا ہوا تھا تو پھر میں وہاں سے یہاں عالیہ بھابھی کے پاس آئی. میرے بابا نے کہا کہ تم وہاں چلی جاؤ, مجھے پتہ ہے کہ عالیہ تمہارا بہت اچھا خیال رکھے گی. اور مجھے آپ انسیکیور محسوس کرنے لگ گئی, وہاں پہ محفوظ نہیں محسوس کیا, تو پھر آپ عالیہ باجی کے چلے گئی. جی. ایسا تھا. جی. انسیکیور کیا, وہ ساری چیزیں جو نہیں ہونی چاہیے تھیں, جس راہ پر والدہ چلیں اسی راہ پر ان کو چلنے کو کہا, تو والد نے ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے اس بچی کو وہاں سے ایک طرح سے نکالا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ. اور یہی ٹی وی شوز جن پر ہم 10 طرح کی نیگیٹو باتیں بھی ہوتی ہیں, چاہے وہ مارننگ شوز ہیں یا اس طرح کے واقعات ہیں, لیکن انہی شوز میں سے جو پازیٹیوٹی ہے ان کی وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ کراچی میں ایک ادارہ سارم بنی ٹرسٹ ایسا ہے, کراچی میں شیلٹر ہوم ہمارا ہے, ویسے تو یہ پورے پاکستان میں اور انٹرنیشنل ادارہ پوری دنیا کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے, لیکن سب کے پاس ابھی بھی نمبرز اسکرین پہ آئی ہوپ چل رہے ہوں تو ان نمبرز کے تھرو لوگوں کو پتہ چلتا ہے.
اس کے باپ بالکل اپاہج ہو گئے, وہ تو اپنے کھانے پینے کے لیے بھی محتاج ہو گئے, اپنی بیٹی کی عزت کی حفاظت کیسے کرتے. اور ماں سگی ہے نہیں, ماں سگی نہیں تھی. اور لیکن میں کہنا چاہتی ہوں ماں تو ماں ہوتی ہے. ماں دیکھو, ماں کے لیے بھی میں یہ کہہ دوں کہ ماں بھی ایک عورت تھی نا, جب والد صحیح تھے اس کے تو وہ چیزیں صحیح چل رہی تھی. دیکھو گھر کا سربراہ بہت اہم ہوتا ہے, گھر کے سربراہ کو کیسے ہم اگنور کر سکتے ہیں, کیسے لیٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں, لیکن سربراہ پر بھی بہت ساری ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں. اینی ویز انہوں نے جب والد کو لگا کہ میں اپنی بیٹی کی حفاظت نہیں کر سکتا تو انہی چینلز کے تھرو انہیں اس ادارے کا میرا پتہ چلا, تو انہیں کہا کہ تم چلی جاؤ, مجھے اطمینان ہے کہ عالیہ تمہاری حفاظت کریں گی اور تمہیں اپنے ساتھ رکھیں گی. اور اس اعتبار سے یہ بچی میرے پاس رہ رہی ہے. تو اور کچھ ہے یا نہیں, سارم بنی شیلٹر ہوم گو کہ شادیاں بھی ہوتی ہیں بچیوں کی, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن کم سے کم ان کی زندگی اور ان کی عزت. ہمیں انشاءاللہ عالیہ باجی آپ کے پورا ادھر وزٹ بھی کریں گے اور اسٹوڈیو سے ملنے بھی آئیں گے. آپ مجھے یہ بتائیں, عالیہ باجی بھی بریک میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ وہ خواتین جو جن کو رائٹس ہیں اپنا علیحدگی, ان کے بارے میں ذرا پلیز گائیڈ کریں, وہ کس طریقے سے آپ سے اپروچ کر سکتی ہیں, یہ کیا ان کو آپ سجیشن دیتے ہیں؟ اپروچ تو ہمارے ساتھ ہمارا ٹول فری نمبر 0800708066 9 to 6 ہماری ٹائمنگ ہے. کسی ٹائم پہ بھی کوئی بھی ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے. آپ کی پرائیویسی ہمارے پاس محفوظ ہے. باقی یہ ہے کہ میں یہ ان دونوں سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جیسے یہ کہہ رہی ہیں کہ سب کچھ تھا, زہر دے دیا گیا, تو آپ نے قانونی طور پہ کچھ بھی نہیں کیا؟ میں پاگل ہوں, مائک دیجیے گا ان کو, میری پیاری بہن کو. مجھے ہارٹ اٹیک ہو گیا. اچھا, ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا. اللہ, وہ اتنی دکھی ہیں, ان کے آنسو نہیں رک رہے نا, نہیں, اور وہ میں بات کرتی ہیں اور دکھی ہو اور میں جاتی بتاؤں کہ ہیں. ان کے ساتھ قانونی کارروائی کی گئی. سارے چوٹ گئے, مجھے کون دفنائے گا؟ بیٹے 2 چلے گئے, ان کی تو ساری امیدیں ہی ختم ہو گئی نا. نہیں باجی روئے نہیں نا. دیکھیں ہوتی میرے فرشتے, اللہ رب گھر والوں نے سب العزت دروازے بند کر دیے, مجھے کوئی دروازہ نظر نہیں آیا. ان کے ہاتھ اٹھتے ہیں بہت زیادہ کہ اللہ تعالیٰ کو پورا. لیکن اس عمر میں نہ بندہ کچھ کام کر سکتا ہے, ایج بڑھ جاتی ہے نا. تو اللہ تعالیٰ بہت ہے, اتنا دیر سے سنبھالت اللہ بچوں کی ان کو اتنی خوشیاں دے, اتنی خوشیاں دے. عالیہ باجی آپ کتنی دعائیں لیتی ہیں, یقین بس بہت خوشی ہوتی جو ہے. کام ہر تو قدرت کا احساس کر. اس کے پاس کچھ ہے نہیں, وہ بھی کا 2 بیٹے تھے, دونوں کو چلے گئے. اب دیکھیں اللہ بے نیاز ہے. اللہ کوئی در نظر نہیں آتا. جب سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں تو اللہ کوئی نہ کوئی ایک اچھا نورین, دروازہ میں یہ کھول کہنا دیتا چاہوں ہے. گی, نورین یہ کہنا چاہوں گی دیکھیں ان کو تو اب 1-2 بیٹے ہیں, وہ بھی نہیں, اب ختم ہو گئی نا مگر دولت یہ دنیا. ایکشن ابھی بھی اٹھا سکتی نہیں ہے. نورین, نہیں, آپ کو اب میں ایک چھوٹی سی میرا بات خیال میں بتاؤں, آپ تو ضرورت خود نہیں. قانون کو لے کر چلتی ہیں. سارم بنی ٹرسٹ قانونی معاونت کرتا ہے, ہماری پوری ٹیم ہے جو ہم ان کو قانونی معاونت دیتے ہیں. بات یہ ہے کہ جب وہ سارے ایویڈنس, وہ ساری چیزیں, بیٹا چلا گیا, چیزیں ختم ہو گئیں, پھر یہ ذہنی طور پر بالکل ان کا حال کوئی نہیں رہا, یہ تو اس وقت ہمارے پاس پہنچی جب ہر چیز ختم ہو چکی تھی. آپ کسی کے آپ ایویڈنس تو تب ڈھونڈیں گے نا جب وہ اس وقت وہ کوئی چیز عمل میں آئی ہوگی. اس کو دفنائے ہوئے بھی زمانہ گزر جائے گا تو پھر کون سا ایویڈنس. اور آپ بہت اچھی طرح جانتی ہیں کہ قانون صرف ان چیزوں کو سمجھتا ہے جس کے شواہد آپ کے پاس آ جائیں. ہمارے پاس تو یہاں پر کوئی بھی آپ ایک چیز لے کر دیکھیں تو اس کے جب شواہد ڈھونڈنے جاتے ہیں تو آپ کو شواہد نہیں ملتا ہے, اور شواہد ملتے ہیں تو ان کو بھی ایون زنا کے شواہد بھی کیسے مٹائے جاتے ہیں آپ سے زیادہ. ابھی ان سے زیادہ کہ فوزیہ بتائیں گی, وہ اسٹارٹ میں آپ کہہ رہی تھی نا, وہ ادھر بتائیے گا. یہ جو انہوں نے کہا کہ جی وہ ایک لڑکے نے جب ریپ کیا ایک لڑکی کا تو اس کی باڈی پہ پورا ایسڈ پھینک دیا تاکہ وہ ڈی این اے اور وہ چیزوں میں اس کا نام نہ آئے. میں نے لاسٹ ٹائم ان کے پروگرام میں بتایا تھا جب وہ ایسڈ برننگ پہ آپ پروگرام کر رہی تھی. تو یہ حال ہے. تو قانون کو ایویڈنس چاہیے ہوتا ہے, اور یہ اویئرنیس ہم نے لوگوں کو دینی ہے. اگر ان کا جو دوسرا بھی کام تھا کہ ان کی جو بھی چیزیں چھینی گئیں, اس میں بھی سیدھی سی بات یہ ہے, مثال کے طور پہ آپ کی گاڑی, آپ کی چیزیں جب تک وہ آپ کی پراپرٹی میں, آپ کے اختیار میں ہے, وہ آپ کی ہیں. بیچ دی اور اس کا مال سارا آپ نے ادھر ادھر کر دیا, ختم ہو گئی کہانی. آپ کہاں سے وہ چیزیں پیدا کریں گے؟ اپنی چیزوں کو اپنے اختیار میں رکھیں, اور بہن بھائی یا کوئی بھی ہو, کسی کی محبت میں آ کے پلیز سگنیچرز نہ کیا کریں. کوئی بھی پیپر جس کو آپ پوری اچھی طرح پڑھ کر سمجھ نہ لیں, آپ چاہے دکھ میں ہو یا خوشی میں ہو, یا سامنے والا کتنا ہی قابل اعتبار کیوں نہ ہو, جب تک آپ اس کو پڑھ نہیں لیں گے, آپ سمجھ نہیں لیں گے, آپ اس کو سائن نہیں کریں گے. ٹھیک اسی طرح جب آپ کسی آفس میں جاتے ہیں, چاہے وہ رجسٹرار آفس ہے یا کسی جگہ, آپ خواہ کسی کے کہنے پہ ہاں اور اس قسم کی باتیں نہیں کہیں گے. ان سے پیپرز وغیرہ سائن کروا وہ ساری چیزیں ان کے ساتھ ہو چکی ہیں, اور وہ ساری چیزیں سمجھیے کہ اپنے ہاتھ پیر ان کے کٹ چکے تھے.
आप कानून का या आप वो दरवाज़ा भी उस वक्त धड़धड़ाते हैं या खटखटाते हैं या उसके खुलने का आपको इंतज़ार होता है जब चीज़ें आपके इख्तियार में होती हैं। जब आप वो आपको पता है क्लेम करने के लिए भी, अगर किसी केस के क्लेम करने की जो उम्र है वो 5 साल है कि 5 साल की ड्यूरेशन में आप क्लेम कर सकते हैं, तो उसके बाद अगर आप आते हैं तो आपका केस बहुत वीक हो जाता है। या अगर उस प्रॉपर्टी को बेच के उस सारे पैसे को ख़त्म कर दिया जाए तो भी आपका केस बहुत वीक हो जाता है। यहाँ पर तो वो सारी चीज़ें जिनको फौरी तौर पर अमल में लाना जाया मतलब होना चाहिए, वो चीज़ें नहीं है। तो वो चीज़ें जो कि सारी आपने ख़त्म कर दी हैं, केस को बिगाड़ दिया, चीज़ें आपके हाथ से निकल गई, उसमें फिर ये शेल्टर होम्स आबाद होते हैं। उसमें ये शेल्टर होम्स है जहाँ ये माएँ आती हैं। और ये जो अवेयरनेस प्रोग्राम है उसमें मैं हमेशा यही समझाती हूँ कि प्लीज़ अपने हाथ पैर खुद से नहीं काटिए, जज्बाती फैसले नहीं कीजिए, सिग्नेचर्स कहीं पे मत किया कीजिए। और बूढ़े वालिदैन को मैं स्पेशली ये बात कहती हूँ कि अपनी ज़िंदगी में अपनी प्रॉपर्टीज़ अपनी औलादों के नाम नहीं कीजिए। आपके इंतकाल के बाद ऑटोमेटिकली आपकी जो भी जायदाद है ऑटोमेटिकली आ जाएगी। तो आपको जल्दी किस बात की, क्योंकि जब वो जायदादें नाम हो जाती हैं तो फिर यही कहूँगी इस तरह से शेल्टर होम आबाद होते हैं। तो अपनी औलादों के लिए सोचिए, औलाद के लिए क्या फर्ज है, अच्छा खिलाइए, अच्छा पढ़ाइए, अच्छी तरबियत कीजिए, उनकी अच्छे से शादी कीजिए और उन्हें उनके पैरों पे खड़ा करके उनकी ज़िंदगी में छोड़ दीजिए। औलाद के लिए पैसा भी जमा नहीं कीजिए। ये जो बहुत सारी दौलत हम औलाद के लिए जमा करते हैं, उस दौलत को जमा करने में औलाद की परवरिश नहीं कर पाते, वो टाइम हम कमाने में लगा देते हैं। वही औलादें मैं जानती हूँ, माँ बाप मेरे पास जब आते हैं और आकर कहते हैं, मैंने कहा क्यों निकाला भाई अपने माँ को बाप को घर से? इसलिए कि ये दुनिया नहीं छोड़ रहे, पता नहीं ये कब दुनिया छोड़ेंगे और कब हमें वो सारा मालूम मता मिलेगा। तो इस मालूम मता के पीछे नहीं जाइए। रब सबको देने वाला हाथ रखे, लेने वाला हाथ रब किसी का ना बनाए। बस इतनी दौलत जिंदगी के लिए काफी होती है कि आप सारी उम्र देने वाले बने। ये बहुत सारे घर जो बंद पड़े रहते हैं, इन घरों पर माँ बाप को पागल खाने भी भेजा जाता है, माँ बाप को कत्ल भी किया जाता है, उन्हें शेल्टर होम भेजा जाता है, उन्हें जहनी मरीज बना के पागल खाने भी भेजा जाता है। और वही माँ जो रात को बिस्तर भी आपका गीला हो जाता है तो आपको 100 दफ़ा आपको खाना आपके लेके पीछे घूमती रहती है, सारा बचपन आप उसके हाथों से गुजार देते हो और फिर आखिर में आप माँ को ही नहीं संभाल पाते। प्रोग्राम काफ़ी हमने कोशिश की है। मैं चाहूँगी सबसे एक छोटा छोटा मैसेज ले लूँ, टाइम पता ही नहीं चलता, ख़त्म हो जाता है। फौजिया, आप ख़वातीन के लिए कुछ मैसेज देना चाहेंगे? फिर हम नौरीन से भी बात करेंगे। कुछ कहना चाह रही हैं? जी बोलिए बोलिए बोलिए, कुछ कहना चाह रही हैं? सबके लिए इतना सा मैसेज दे सकती हूँ कि जितनी भी बहनें हैं, जितनी भी बच्चियाँ हैं, वो अपने माँ बाप की यानी हर बात माने और अपने माँ बाप का बहुत ख्याल रखें। वो जो कहते हैं उनकी हर बात को माना जाए। ये वो प्यारी बच्ची है जो उस तरफ से तो दुख उठा कर आई है, लेकिन शेल्टर होम में आई है। तो मेरी तो तरबियत यही है कि माँ बाप के घर से बेहतरीन घर कोई नहीं, लेकिन जिस घर में आपकी इज्जत या आपकी जिंदगी को खतरा है, आप उस घर में बस नहीं रह सकते। इसके अलावा जो छोटी मोटी नहीं, माँ बाप की तो आप हर बात, अल्लाह ने कहा उफ ना करो, आप मानेंगे, आप उसको समझेंगे। बस इज्जतों की हिफाजत करें। औरत की इज्जत दुनिया में सबसे कीमती चीज है। इस पर अगर सवालिया निशान उठे तो वो जगह आपके लायक नहीं है। फौजिया जी आप प्लीज। जी, मैं ये ख़वातीन से कहना चाहूँगी कि पहले अपनी ड्यूटीज़ को पूरा करें। कोई ऐसा मौका नहीं आने दें कि आपके घर वालों को शर्मिंदगी हो आप पे। जैसे लड़कियां घरों से भाग जाती हैं जबकि उन्हें पता होता है कि हमारे घर का एनवायरनमेंट इस बात की इजाज़त नहीं देता, फिर भी वो छुप छुप के अफेयर्स चलाती हैं और बहुत सारी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ का बाद में शिकार हो जाती हैं, और जिसमें वुमेन ट्रैफिकिंग है, ये तो बेहतर जानते होंगे। तो इस तरह से तो मैं यही लड़कियों को कहूँगी कि अगर माँ बाप ने स्कूल या कॉलेज में डाला है तो प्लीज़ अपनी पढ़ाई पे फोकस करें। ये जगह आपके पढ़ने के लिए हैं। शादी एक ना एक दिन हो जाती है, सबको लाइफ पार्टनर भी मिल जाता है, सही वक्त आने पे हर चीज़ इंसान को मिल जाती है। तो थोड़ा सा वक्त की जो रिक्वायरमेंट है उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करें। और अगर ख़वातीन को आफ्टर मैरिज, बिफोर मैरिज किसी किस्म की कोई वो अनकंफर्टेबल है या उनके साथ ज़्यादती हो रही है तो वो प्लीज़ अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाएं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को कांटेक्ट करें और जुल्म ना सहें, किसी सूरत में जुल्म ना सहें, अपने हक़ के लिए ज़रूर आवाज़। बहुत आपने सेंसिटिव टच किया कि जो बच्चियां कॉलेज जाती हैं और आपको पता है फिर उनकी मोबाइल से वीडियो बनती है, फिर उनको लोग ब्लैकमेल करते हैं। और शादी में माँ बाप जितना आपके लिए सिंसियर फैसला करेंगे, पसंद में कोई वो बुराई नहीं, लेकिन उस पसंद में अगर माँ बाप राजी हैं तो करें। अगर माँ बाप राजी नहीं है तो आने वाले वक्तों में ये मोहब्बतें बहुत जल्दी दम
दम तोड़ रही हैं और शादियां भी इसीलिए बहुत जल्दी दम तोड़ बाजी रही ने हैं। बहुत करीब से लोगों को देख लिया। नौरीन जी आप कुछ रही मैसेज शादी की बात तो ये है, अमूमन हमारे पास ये होता है कि जब शादी निकाहनामा होता है कि निकाहनामे के सारे पेज को एक दो लकीरें मार के बस कहा जाता है कि दूल्हा दुल्हन के और उनके गवाहों के साइन होने चाहिए या ज़्यादा से ज़्यादा हक महर एक मुकर्रर किया जाता है। मगर अगर देखा जाए तो निकाहनामा हमारी औरत के लिए एक बहुत मजबूत अहद है। उसमें पॉइंट नंबर 18 और 19 को अगर जो भी इस वक्त ख़वातीन देख रही हैं या वो बाप वो भाई जिनको अपनी बेटी की या अपनी बहन की परवाह है, तो कम से कम बराए मेहरबानी उस निकाहनामे को आप पूरी तरह एक दफ़ा पढ़े तो सही कि जहां आप अपनी औलाद या अपनी बहन अपनी बच्ची दे रहे हैं क्या वो सिक्योर है। आज के दौर में ठीक है पैसा आपको बिल्कुल वो नहीं करता कि आप पैसा आपकी वो नहीं, ये एक सिक्योरिटी है, एक श्योरिटी है। अगर ऐसा ना होता तो हमारे मज़हब में हमारे इस्लाम में हक महर को रखा ना जाता। हक महर को रखा इसीलिए गया कि वो एक मतलब बुरे वक्त में औरत का साथ एक टाइम बीइंग तक सहारा हो सकता है। अगर किसी मर्द ने बिला वजह किसी को तलाक दे भी दिए तो वो हक महर उसका काम आएगा कुछ टाइम के लिए, कुछ अरसे के लिए। और हक महर भी 32 रुपए 8 आने वाला जो एक सिलसिला है उसको भी देखना चाहिए। आज के दौर में जो ये अमूमन होता है जब निकाह करा जाता है कहता है कि भाई मोहम्मदी जो भी है वो हम वो लिख रहे हैं। भाई अब अगर आप मोहम्मदी हक महर लिख भी रहे हैं तो उस दौर का आप रियाल और उसके आप वो अमाउंट देखें ना, आप उस दौर की अमाउंट को कैलकुलेट, आप आज के दौर में डॉलर को तो कैलकुलेट करते हैं पाकिस्तान रुपीस करेंसी से, तो उस दौर की करेंसी को आज की करेंसी से आप क्यों नहीं करते। एटलीस्ट अगर आपने शरीयत को फॉलो करना है तो आप उसको करें, ठीक है। और दूसरा 19 और 18 पॉइंट्स में ये है कि तलाक का हक जो है 18 पॉइंट्स में औरत को दिया गया है कि उसमें हाँ या ना का सवाल है। बराए मेहरबानी आप उसको फिल करवाएं, देखें कि तलाक का राइट जो है वो औरत को दिया जाता है या नहीं। उस सूरत में ये इख्तियार दोनों के पास है। अच्छा और एक चीज और से भी बता दूं कि ये तो हम पैसे या तलाक के हवाले से बात करें, उसमें बाकायदा लिखा गया है कि कोई और शराइत, अब जो कोई और शराइत है ना, हाँ, तो पॉइंट 19 जो शराइत है उसमें आप बहुत सारी कंडीशंस डाल सकते हैं कि खुदा न खास्ता अगर ये शख्स जिंदगी में कभी छोड़ेगा तो उसमें क्या शराइत होंगी। ये जो हमारे यहाँ कहते हैं ना कि निकाह के वक्त बदशुगनी की बातें ना करो, ये बात बदशुगनी की नहीं है, अपनी बेटी की सिक्योरिटी की बात है, उसके तहफ्फुज़ की बात है। अपने भी तो तहफ्फुज़ कर रहे होते हैं। अच्छा लास्ट आपने बाजी आप मैसेज कर दीजिए, कोई बात कहना चाहें। आपको दुआएं तो वो बहुत दे रही है, कुछ और मैसेज करना चाहें। ये जितनी भी हमारी दुश्मनी के काम है ना, ये हम इन दुआओं से आगे चलते हैं और कोई ताकत हमारे पास आप मुझे बताएं, कोई बात कहना चाह रही है, कुछ मैसेज देना चाह रही है। सबसे बड़ा अजीम दिन वो था जिस दिन मैं इनके दर पे आए, बात ही मुख्तसर हो गई। उन्होंने कहा मेरा सबसे अजीम दिन था वो जो मुझे आलिया बाजी मिल गई और मैं इधर कि मेरे लिए सेंटर भी है, मैं जॉब में मसरूफ थी, अपने बच्चे पालने में मसरूफ। चले साबरा बाजी मैं आपकी एक बात ऐड करूं कि खुदा जब कुछ 100 दरवाजे बंद करता है ना तो उसने एक दरवाज़ा ज़रूर खुला छोड़ता है। जी फौजिया जी बहुत शुक्रिया आपका, आलिया जी आपका बहुत शुक्रिया, मेरी प्यारी बहन मुझे हज पे बुलाया, मैं हज करके लिया। आए सुभान अल्लाह, आपका बहुत शुक्रिया। नौरीन जी आपका बहुत मैं एंड में थोड़ा सा अगर टाइम हो तो नहीं, टाइम खत्म हो गया ना, इसलिए मैं फिर इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी, ठीक है, क्योंकि ये एक बड़ा ह्यूज टॉपिक है। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट इसको कंटिन्यू करेंगे। अच्छा सबसे मेरे आखिर में मेरे लिए आप लोगों के लिए मैसेज है मेरी जानिब से कि आप मियाँ बीवी के झगड़े में सिर्फ ये फूल जो है ना ये मसले जाते हैं और मैं कुछ नहीं कहना चाहती। लेती हूँ छोटी सी ब्रेक और मिलती हूँ ब्रेक के बाद मुस्कुराती सुबह विद सभी के साथ। वेलकम बैक मुस्कुराती सुबह के साथ, मैं हूँ सभी और अब जो है वो है यूथ का पाकिस्तान का सेगमेंट। यूथ का पाकिस्तान की जानिब से आज यहाँ पर बहुत ही टैलेंटेड बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं, हमारी यूथ मौजूद है और मैं बहुत खुश होती हूँ, आई फील वेरी प्राउड कि हमारे पाकिस्तान के टैलेंट ऐसा है कि वो कुछ ना कुछ नई नई इजादात करता है। पिछले दिनों हमारे दरमियान अरसलान मौजूद थे जिन्होंने एयरक्राफ्ट बनाया था, एयरक्राफ्ट एम्बुलेंस लाइक। उन्होंने कहा कि उन्होंने एक ख़ुद से वो मलीर के रिहायशी थे, हमारा कराची का प्राउड। और आज भी यहाँ पर कराची में एक बहुत ही होनहार स्टूडेंट्स मौजूद हैं और उन्होंने बहुत ज़बरदस्त, क्योंकि हमने देखो कराची में बहुत कचरा बढ़ गया और लोग बातें करें काम नहीं करें, तो जिन्होंने काम करना है वो बातें करें और जिन्होंने गपशप करनी है उनकी एंजॉयमेंट की उम्र है और वो काम कर रहे हैं। तो आज हमारे दरमियान जो बच्चे मौजूद हैं उससे पहले मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। शहर कायद में जगह जगह
कचरे के ढेर हैं, ठीक है ना, ये मैं जो भी बात की, ठीक है, सड़कों पर रखे गए कूड़ेदान भी भर जाते हैं। ऑफ कोर्स हम अपनी आंखों से देखते हैं। इन्हीं मुश्किलात को देखते हुए होनहार नौजवान साइंटिस्ट ने स्मार्ट कूड़ेदान तैयार किया। लो भैया, पहले ये होता था, यो बदबू आती थी, हम ऐसे करके नाक पे हाथ रखते थे, उस कचरे कुंडी से गुजरना मुश्किल था। अगर कोई ट्रक भी गुजर जाए तो काफ़ी देर तक हमारा अपना दिल ख़राब हो जाता था। लेकिन उन्होंने कुछ एक न्यू इन्वेंशन कर दिए जो इंटरनेट के ज़रिए काम करता है। अब आप लोगों ने जो फेसबुक यूज़ करते हैं ना, अब ये यूज़ करना पड़ेगा। ये अनोखा कूड़ेदान कचरे को रिसाइकल करने में मदद करता है। वेरी फंटास्टिक। चलें जी, मैं आपको मिलवाती हूँ जिनके बारे में जो मैंने अभी डिटेल पढ़ी है। अब हमें वो बताएंगे कि किस तरह ये अनोखी ईजाद प्रेजेंट हुई और इसके पीछे किन बच्चों का हाथ है, ये कौन फ्रंट पे काम कर रहा है और क्या सोच के इन्होंने ये इन्वेंशन की है। तो मैं स्पेशली अभी फर्स्ट बाय फर्स्ट सबको इंट्रोड्यूस करवाती हूँ। फिल्ज़ा मंजूर इस टीम का हिस्सा है। अस्सलाम वालेकुम फिल्ज़ा। अच्छा, इस साइड पे बैठी हैं सैयद शहरोज़ शमीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। और इनके बराबर में तशरीफ़ रखते हैं बिलाल इकबाल। अस्सलाम वालेकुम बिलाल। वालेकुम सलाम। माशाल्लाह, ये पूरी आपकी एक टीम है जी। क्या नाम रखा है ख़ास अपनी ऑर्गेनाइजेशन का? ऑर्गेनाइजेशन का नाम हमने रखा है लिंकेज। लिंकेज रखने की जो वजह है, लिंक का मतलब होता है चीज़ों को कनेक्ट करना। ओके। और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो कनेक्शन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। सो वी आर कनेक्टिंग थिंग्स। और गिज का मतलब, गिज इज़ अ शॉर्ट फॉर्म ऑफ गिज्मो। गिज्मो इज़ अननोन गैजेट। लाइक अगर आप देखें डस्टबिन, तो लोगों के लिए ये डस्टबिन है, हालांकि ये गैजेट है, ये एक स्मार्ट गैजेट है। तो इस वजह से हमने इसको गिज्मो से गिज किया। लिंकेज हमारी ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, जिसमें हम तकरीबन 10 लोग जो हैं वो काम कर रहे हैं। माशाल्लाह। और क्यों सोचा यार ये आपने इतना कि भाई इस तरह होना चाहिए, क्या सोच के आपके जहन में? देखें, बीइंग द सिटीज़न ऑफ कराची और द बीइंग सिविलाइज्ड सिटीज़न ऑफ कराची, हम में जो फ़र्क होना चाहिए एज यूथ, हमें ये फ़र्क होना चाहिए। देखें, चीज़ों को हाईलाइट करने वाले लोग बहुत होते हैं, तनकीद करने वाले लोग बहुत होते हैं, उसकी इस्लाह के बारे में बात करने वाले लोग नहीं होते हैं। लाइक कराची में अगर मैं बात करूँ कचरे का इशू है, तो नो वन इज़ देयर जो बोलेगा नहीं है ऐसा इशू। हर एक को पता है और उनकी इस्तात के मुताबिक हो सकता है वो कर भी रहे हों। तो बेहतर ये होता है कि बजाय में एक जगह जाके वीडियो बनाऊँ और फेसबुक पे अपलोड कर दूँ यहाँ कचरे का मसला है, यहाँ सीवरेज का पानी इशू हो रहा है, तो ये मेरी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं खुद कुछ क्यों नहीं कर रहा। ये कभी किसी ने नहीं सोचा, यकीन करें। हाँ, दिस इज़ द डायमेंशन जो कि हमें अपनी यूथ को जिस तरफ डाइवर्ट करना है, वो इस तरफ के अल्लाह ताला ने माशाल्लाह कराची की आबादी अगर आप देखें तो उसकी 70% यूथ है। और यूथ के अगर आप देखें तो अगर हम यहाँ बात करें तो 1 2 3 4 लोग बैठे हैं। 4 लोगों का मतलब है 4 दिमाग बैठे हैं। और अगर 4 दिमाग ओवर द ईयर्स कुछ एक प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते, तो इसका मतलब ये कि फिर हम जो अशरफुल मखलूक़ात वाला एलिमेंट है उसके अहल नहीं है। अल्लाह ताला ने अगर हमें तमाम चीज़ों में अशरफ कहा है तो वी हैव टू प्रूव दैट वी आर अशरफ। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि इंसान को उन्होंने इंसान की बेहतरीन तख्लीक की है। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम। तो हमें अल्लाह ताला जब कह रहे हैं कि यू कैन डू दैट, तो हम क्यों दूसरों का इंतज़ार करें? तो हमने बस इन्हीं चीज़ों को मोटिवेशन के तौर पर लिया था। और कराची में अगर कचरे का इशू है तो बस ठीक है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है, इसका हल प्रपोज करना हमारी ज़िम्मेदारी है। करने वाले की नीयत अल्लाह ताला बेहतर जानता है, उनकी कोशिश अल्लाह ताला बेहतर जानता है। हम अपने लेवल से क्या कर सकते हैं, यह हमें करना है। एंड वी हैव द सॉल्यूशन। अच्छा, थोड़ा इसके बारे में मैं चाहूँगी कि आप इसको ब्रीफ करना चाहें तो ज़रूर फारूक आप इसको कर सकते हैं। आप इसे ओपन करें, दिखाएं, लोगों को पता चले ये क्या चीज़ आपने बनाई। पहले तो इसको ब्रीफ कर देता हूँ कि ये है क्या चीज़। देखें, ये एक डस्टबिन है। कराची में इशू क्या है कचरे का? कराची में कचरे का ये इशू है कि डस्टबिन ओवरफ्लो होते हैं। अगर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, शहरोज साहब की रिस्पॉन्सिबिलिटी भाई इसको खाली करना, अब मैं खाली कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, मेरी सैलरी मेरे घर पर आ रही है, मैं एक स्लिपिंग एम्प्लॉय के तौर पर, घोस्ट एम्प्लॉय के तौर पर काम कर रहा हूँ, मुझे पैसे मिल रहे हैं। तो हमने जो गवर्नमेंट को प्रपोज करना है दैट इज़ कि आप हमारे बिन्स डिप्लॉय करें। ये बिन्स नज़र रखता है कि अगर इस बिन को पता है कि इसको खाली करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी शहरोज साहब की थी, तो शहरोज साहब जो हैं वो इससे कचरा खाली कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो किस तरह से कर रहे हैं, उनकी एफिशिएंसी क्या है, उनका परफॉर्मेंस फैक्टर क्या है, ताकि उनको जो सैलरी मिलनी है अकॉर्डिंग टू दैट मिले। जो काम नहीं कर रहे हैं उनको नहीं मिले। अब वेस्ट है तो वेस्ट को देखें, डर्टी वेस्ट होता है, स्मेली वेस्ट होता है, ड्राई वेस्ट होता है, उनकी हैंडलिंग अलग अलग होती है। ये सिस्टम में हमने कुछ भी नहीं किया, एक नॉर्मल डस्टबिन है जिसके ऊपर हमारी किट यहाँ टाई है। अब इस किट के ऊपर आप देखेंगे तो ये सेंसर्स हैं, बाकी सेंसर हमने अंदर टाई किए। ये तमाम चीज़ों के ऊपर डिसाइड करता है कि वन इज़ डूइंग और नॉट। अगर कोई कर रहा है तो किस एफिशिएंसी के साथ कर रहा है, उन तमाम के तो उसकी सैलरी क्या होनी चाहिए। और सबसे अच्छी चीज़, कचरा बुरी चीज़ क्यों है? क्योंकि वो मुज़र सेहत है। एट द एंड इंसान की जानें ज़ाया हो रही हैं। अगर हम इस काविश के बाद एक जान भी बचाने के काबिल होते हैं तो
اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. شبی میں سے اوپن کیجیے گا. اچھا جی, آپ اس کو کس سے کنیکٹ کیا آپ نے؟ اس میں یہاں دیکھیں آپ, یہ پورے سینسرز ہم نے اس کے ساتھ پیک کیے ہوئے ہیں, اور اس پیک کے ساتھ اندر بیٹری بیک اپ بھی ہے. اس کے ساتھ نے ایک پورٹ نکال دیا, یہ کیونکہ انڈور یوز کے لیے, تو اس کو آپ کسی بھی چارجر کے ساتھ لگا کر اس کی بیٹری کو چارج کر سکتے ہیں. یہ اس وقت جو ابھی بیک اپ ٹائم دے رہا ہے اٹس 600 آورز. اگر آپ کو یہ ڈسٹ بن نہیں چاہیے, آپ چاہ رہے ہیں ہمارے سولوشن کو اویل کرنا, تو آپ صرف ہمارے اس کٹ کو بھی لے سکتے ہیں. اگین یہ کٹ کسی بھی فلیٹ باٹم بنس کے ساتھ ٹائی ہو سکتا ہے, اور اس کو بھی آپ بالکل اسی طرح سے فنکشنل کر کے ہمارے سافٹ ویئر ماڈیول کے ساتھ انٹیگریٹ کروا سکتے ہیں. میں نے اس ڈسٹ بن کو یوز کیا, اس میں نے جو بھی ہم روٹین کا کچرا اس میں ڈال دیا. بالکل جو ہم اپنے کچن میں بھی ہوتا ہے, ہم نے فروٹ کھایا, جو ہم نے برتن دھوئے, اس کا گند ہم سب اس میں ڈال رہے ہیں. پھر ہم لوگوں کے ریپرز ہیں, پھر ہم لوگوں نے بہت سارے چپس کھائے, وہ ڈالے ریپرز, پھر ڈبروٹی کے پیسز, بہت کچھ ہے. اب مجھے پتہ ہے وہ آپ کیا کرتے ہو, اس کا کچھ تھوڑا اس طرح جنرلی گفتگو کریں گے, لوگوں کو اویئرنیس. دیکھیں اس میں ہم ایک اقبال بتانا چاہ رہے ہیں. اقبال آپ بتاؤ تھوڑا سا. نہیں, میں ایکچولی اس کی کس طریقے سے پورا فنکشن جو ہے وہ پورا کام کرے گا وہ جاننا چاہ رہی ہیں. جی دیکھ, اب ہم نے چیزیں یہ کہ اس میں یہ ڈالے گا. ہاں بالکل, اب اس کے ساتھ مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ یہ بتائے گا کس طریقے سے, ایسے ہی نا. اب اس کے اندر ہم نے کوئی شاپر نہیں ڈالا ہے. ہم نے ایک ہوتا ہے لوگ پہلے کیا کرتے ہیں, اپنے ڈسٹ بن کو صاف رکھنے کے لیے ایک شاپر لگاتے ہیں, اس میں کچرا ڈالتے ہیں, اس کے بعد شاپر کو گرا کرتے ہیں, اور ہم لوگ جو ہے وہ کچرا اٹھانے والے تھے ہم اس کو دیتے ہیں, ہمارا ڈسٹ بن صاف رہتا ہے. تو اب اس کے اندر ہم نے ڈائریکٹلی ڈالا یا اس کو بھی کورڈ کیا, کیا ہے؟ دیکھیں بالکل اس کے اندر جو ہے ہم لوگ جو ہے وہ گاربیج بیگز جو ہوتے ہیں وہ تو اس کے اندر رکھیں گے, ٹھیک ہے, تاکہ اگر جب ہم اسے ڈمپ کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں یہ پتہ لگ جائے کہ بھائی ہم نے صرف آنا ہے اور اس کو ٹائی کر کے لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ بتائے گا کس طریقے سے. اس کے اندر پرائیورٹی مینجمنٹ بھی ہے, اس کے اندر مانیٹرنگ سسٹم بھی ہے, اس کے اندر ارجنٹ امپورٹنٹ کارڈنٹ بیسس کے اوپر. نالج لے کے ہمیں کیا بینیفٹ ہے سر, یہ بتائیے نا. ہاں, اب ہوگا اس طریقے سے جیسے شروز نے کہا نا کہ ہمارے پاس مانیٹرنگ سسٹم ہے, چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے ان لوگوں کے اوپر جنہوں نے اس کو ڈمپ کرنا ہے. مطلب مثال کے طور پر ڈسٹ بن بھر گیا, یہ ڈسٹ بن اٹ سیلف خود بتاتا ہے کہ یس آئی ایم فل, مجھے آ کر خالی کرو. اوکے, اب ہوتا کیا ہے کہ کچرا ایک ایسا ایشو ہے جس کی وجہ سے اور بہت سارے ایشوز کریٹ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ڈسٹ بن آپ کو دیکھا شہری قائد میں پڑے ہوئے, ان کی مانیٹرنگ ہو نہیں رہی. اب کچرا جو فل ہو جاتا ہے, فل ہونے کے بعد کیا روڈ کے اوپر آ جاتا ہے, سیوریج لائن کے اندر جا رہا ہے, روڈ بلاک ہو رہے ہیں, اور ایون دو اس کے اوپر جو ہے وہ ڈفرینٹ اینیملز بھی آ رہے ہیں, جس کی وجہ سے ایک گندگی سی پھیل رہی ہے. تو بھرنے سے پہلے انٹیمیٹ ہوگا کہ کس ٹائم پر یہ بھرا اور اس کو ہم ڈمپ کس پلیس پہ کریں گے. تو پلیس آف ڈمپ بھی بتائے گا, ٹائم آف ڈمپ بھی بتا رہا ہوگا. یہ اس کے اندر لیول سینسر لگا ہوا ہے, جیسے جیسے فل ہوتا چلا جائے گا وہ ڈیش بورڈ کے اوپر آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. آپ اپنے موبائل فون پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ ہم جو ہے ایک ہماری ویب سائٹ ہے, ویب سائٹ پہ ایک پورٹل آپ لاگ ان کریں گے, آپ کی پوری مانیٹرنگ اس کے اوپر آ جائے گی. اور سب سے اچھی بات اس میں کیا ہے, اس کے اندر ہم نے بہت سارے سینسر انٹیگریٹ کیے. ہیومیڈیٹی سینسر لگا ہوا ہے, ٹیمپریچر سینسر لگا ہوا ہے. اب مثال کے طور پر کراچی میں ڈفرینٹ پلیسز کے اوپر جو ہے وہ ہمارے ڈسٹ بن پڑے ہوئے ہیں, صرف کچرے کی مانیٹرنگ نہیں ہو رہی, وہاں سے ہمیں ڈیٹا بھی تو مل رہا ہے. کورنگی کے اندر اس وقت کیا ٹیمپریچر چل رہا ہے, اورنگی ٹاؤن کے اندر کیا ٹیمپریچر چل رہا ہے, کہاں پر بارش ہوئی, ہیومیڈیٹی کے ذریعے ہم پتہ کر سکتے ہیں. تو ایک طرح سے ڈیٹا گیدرنگ بھی ہے. اب ڈیٹا کا فائدہ کیا ہوگا, عام جو ہے جو ہماری نارمل پبلک ہوتی ہے اس کو ڈیٹا کا مطلب سمجھ میں نہیں آتا. ٹھیک ہے, فیس بک اس وقت کیا کر رہا ہے, ڈیٹا گیدر کر رہا ہے. ڈفرینٹ اور بہت ساری ایسی چیزیں جو ڈیٹا گیدر کر رہی ہیں. ڈیٹا کا فائدہ یہ ہو جائے گا, ہمیں یہ پتہ لگ جائے گا کراچی کے اندر کہاں پر کتنا گاربیج پروڈیوس ہوتا ہے, کس ٹائپ کا گاربیج پروڈیوس ہوتا ہے, تاکہ ہم نیکسٹ فیز کے اندر جا کر اس کی ریسائکلنگ کے اوپر کبھی ایسا بھی سوچے نا کہ ہمارا جو یہ گاربیج ہے, جو جہاں پر میں نے دیکھا ہے اس کی بھی ویڈیو وائرل ہوئی تھی, تو وہ پرسن بتا رہے تھے کہ یہ جتنا ٹرک جب فل ہو جاتے ہیں اور یہ لوگ جا کے جس جگہ انہوں نے پھینکنا ہوتا ہے اس جگہ پھینکنے کے بجائے وہ کیا کرتے ہیں وہاں پر بھی روڈ پہ پھینک دیتے ہیں, جو آنے جانے لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے. ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے نا, ہم نے کوپریٹ رکھا ہے. فار ایگزامپل یہ تو ہم نے پروٹوٹائپ یا ڈیمونسٹریشن کے لیے چھوٹے بن لائے جو یوزلی ہمارے پاس 1100 لیٹرز کے بن ہوتے ہیں. اس بن میں کتنا کچرا ان ٹرمز آف والیوم اور ان ٹرمز آف ویٹ موجود ہے. اب شہروز صاحب کی رسپانسبلٹی تھی, شہروز صاحب وہاں اپنی گاڑی لے کر پہنچے. اب میں نے جب اس کو اپنی گاڑی میں ڈمپ کیا تو وہ تمام چیزوں کے نیچر دیکھتے ہوئے کہ اگر اس کے اندر پانی تھا, یہ تھا, وہ تمام چیزوں کے بعد ڈیسائیڈ کر لے گا کہ کتنے والیوم اور ویٹ میں نے کچرا وہاں سے اٹھایا ہے. چلیے میں شہروز چلیں, یہ تو بہت اچھی بات ہوگی, ہم نے یہ میجرمنٹ کر لی, ہم لوگوں نے نالج لے لی. کبھی سوچا ہے کہ اس کچرے کا ری سائیکل, کیونکہ اکثر میں سنتی ہوں اور یہ پولیٹیکلی بھی جب مجھے گفتگو پتہ چلتی ہے کہ وہ ایک پارٹی کہتی ہے نہیں وہ تو باہر ملک کے لوگ اس کی رسپانسبلٹی لینا چاہتے ہیں, نہیں وہ لوگ دینا نہیں چاہتے, وہ اتنا پیسہ مانگ رہے ہیں.
ایک ڈسکشن سننے کو ملتی, میں اوپنلی نہیں بتانا چاہ رہی, ٹھیک ہے. تو یہ کیا سچویشن ہے کہ ہمارے اس کچرے کو ریسائیکل کر کے ہمارے لیے ہی یوز کیا جائے, کیونکہ باہر ملک میں اس کا جو ہمارا جو ڈیلی روٹین کا کچرا ہے اس کا بھی یوز کر کے اس نہ کوئی ایندھن بنایا جاتا ہے, وہ یوز, ایسا کبھی نہیں سوچا کہ اس کا کچھ استعمال کیا جائے. ہم نالج لے کے کیا کریں, اس کو کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے نا اس کی ہینڈلنگ کے اوپر تھوڑا سا کام کرنا پڑے گا. ہمیں پتہ ہی نہیں کہاں پر گاربیج پروڈیوس ہو رہا ہے, کہاں پر کچرا پڑا ہوا ہے. اس وقت میں آپ کو, اس وقت ہم لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں, آپ کو پتہ ہی ہمارے بچوں کے لیے, میں فضا سے بات کرتی ہوں, آپ کو پتہ ہے یہ سارا کچرا جب بہت زیادہ جمع ہو جائے گا نا, یہ سب پھر ہمارے لیے ہی نقصان دہ ہوگا, یہ کنٹیجس ہو جاتا ہے. اسی کا سولوشن ہے, ہم لوگ اس سٹی کو اسمارٹ سٹی بیسکلی بنا رہے ہیں. تو آپ کی طرح اسمارٹ, جی آپ کی طرح اسمارٹ کہہ سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں. نہیں, آپ لوگوں کے اسمارٹ مائنڈ ہی چاہیے ہم لوگوں کو, کہ اسمارٹ مائنڈ ہماری یوتھ کا ہوگا. تو آج میں پھر ناظرین جنہوں نے ابھی ٹی وی آن کیا ہے, یوتھ کا پاکستان کی جانب سے آج ہمارے درمیان بہت زبردست یوتھ بیٹھی ہیں جنہوں نے ایک اپنا کانسیپٹ ہم سے شیئر کیا ہے, تو ہم نے ان کو ایز اے گیسٹ بلوایا ہے, اور میں ان کو اگین ویلکم کرتی ہوں. بہت اچھا لگا کہ آپ نے یہ سوچا ہے کہ ہمارے کراچی میں بہت گندگی ہوتی جا رہی ہے, تو ہم اسے کس طریقے سے آگے پروسیجر, یہ ایک پہلا قدم ہے ان کا, آگے چل کے یہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. ان کو سپورٹ کرنی چاہیے ایسے یوتھ کو. فلزا کی جانب چلتی ہوں. فلزا یہ بتائیے کہ ایسا بھی تو ہو کہ جتنا کچرا اتنا ہو گیا ہے کہ اب وہ جہاں پر یہ لوگ ڈم کرتے ہیں وہ بھی روڈ پر آ گئے, وہاں پہ بھی کچھ لوگ رہائشی وہ پریشان ہوتے ہیں کیونکہ اس کی بدبو اتنی شدید ہوتی ہے. تو اس کا کبھی کچھ کیوں نہیں سوچا؟ یہ صرف ہاؤسز تک کے لیے لمیٹڈ نہیں ہے, یہ مطلب ہم لوگ ڈفرینٹ جگہوں پہ امپلوائے کرتے ہیں. تو باقی سر آپ بتائیں. باقی سر, اچھا یہ سر ہے, یہ بہت اچھی بات, آنر ہے, یہ رسپیکٹ بھی بہت اچھی بات. دیکھیں سر, ایکچولی وی آر دا اکیڈمین, ہم عثمان انسٹیٹیوٹ سے وابستہ ہیں. تو جب ہم چیزوں کو سن رہے ہوتے ہیں, کر رہے ہوتے ہیں, تو سب سے پہلے تو تھینکس کرنا چاہیے ہمیں ان لوگوں کو جو ہماری ان باتوں پہ, جب ہمارے پاس باتوں کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا, یقین کرتے, جس میں نیشنل انکیوبیشن سینٹر کراچی ہے, انہوں نے ہمیں ہر طرح سے فیسیلیٹ کیا کہ آپ آئیں اور کریں. تو جب ہمیں تمام چیزوں پہ ریسورس ملی اور پھر ہمیں مینٹورز ملے, تو آئیڈیا یہ کہ ہمیں کچرا نہیں ہے, آپ کچرے کو اس طرح سے دیکھیں, کچرا غلط چیز یا نقصان دہ چیز کیوں ہے. سب سے پہلے اگر ہم شہر میں پڑے ہوئے کچرے کی بات کریں تو اس میں سب سے زیادہ جو عام ہونے والی بیماری ہے وہ ہے ہیزا, کورلیا. تو آپ دیکھیں ڈائریا کے بعد اگر ہم کسی ہاسپٹل میں موجود ویسٹ دیکھیں جس میں سرجیکل بلیڈ سے لے کے سرنج دیکھیں, وہ اگر مس ہینڈلنگ میں کسی کو لگے تو ہیپیٹائٹس. اور اسی طرح سے دیکھیں تو ڈفرینٹ لیولس کے پیس ہوتے ہیں. اگر جگہ صاف ستھری ہوتی ہے تو مینٹل پیس ہوتا ہے, آپ کو کام کرنے میں مزہ آتا ہے. اور اگر جگہ خراب ہوگی اور وہ کچرے پڑے ہوئے ہوں گے تو آپ کا مینٹل پیس جو ہوگا وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. تو اس وقت جو کراچی میں ایک ریسرچ کے مطابق ہر 7ویں بندے کو ایک سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے. لیولز الگ ہیں, میں پاگل نہیں ہوں, لیکن مجھے ٹالرنس ختم ہوتی جا رہی. ان تمام چیزوں میں اگر آپ اس کے امپیکٹ کو دیکھیں تو ایک ہائی امپیکٹ ہے. سب سے امپورٹنٹلی یہ چیز ہے کہ اگر لوگوں کی بات دیکھیں تو لوگ اپنے طور پہ اس کو خود ٹریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور آسان ٹریٹمنٹ ایک ماچس اٹھاؤ جلا دو کچرے کو, جس سے یہ ہو رہا ہے کہ جو ایئر پولیوشن ہے اس میں کاربن ایلیمنٹس بہت تیزی سے اپ ہو رہے ہیں, جس سے انسانی زندگی کم ہو رہی ہے. کاربن از مطلب انورسلی پروپورشنل ٹو ہیومن لائف. دوسری چیز جو چیز ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ گلوبل وارمنگ میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان ایک اچھی لسٹ میں اچھی جگہ بنا چکا ہے کہ الحمدللہ ہم اس میں بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. گلوبل وارمنگ میں ہم اگر 2016 سے لے کے 18 تک کی بات کریں تو ہم نے 0.99 ڈگری گلوبل وارمنگ میں کنٹریبیوٹ کیا, جو کہ اچھی بات نہیں ہے. اچھا, آپ نے میرے ساتھ دینا ہے. یہ پروگرام یوتھ کا پاکستان کی جانب سے پریزنٹ ہوا ہے, اور یوتھ کا پاکستان ایک بہت بڑا پروگرام آرگنائز کر رہا ہے. اس میں سب بچے شامل ہوں گے اور اپنے ٹیلنٹ کو اسی طرح پریزنٹ کریں گے. لیکن ان بچوں نے جو اپنا ٹیلنٹ دکھایا اس کا دیکھتے ہیں ایک پیکیج. ماشاء اللہ بہت زبردست. میں نے ابھی پیکیج دیکھا اور ایک موٹیویشنل میسیج تھا بیسکلی. اور اس طرح آپ چلتے چلتے کھاتے جو ہے پھینک دیتے ہیں, آپ کو اور لوگ بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو کم از کم ان چیزوں کا بہت خیال رکھیں. آپ لوگ یہاں پر آئے, بہت اچھا لگا. جاتے جاتے کوئی میسیج دینا چاہیں گے آپ؟ بس جو مین میسیج ہم یہ دینا چاہیں گے یوتھ کو کہ آپ چیزوں کو تنقید
کریں. تنقید کرنے کے پیچھے آپ کی موٹیویشن یہ ہونی چاہیے کہ ہمیں اصلاح بھی کرنی ہے. اگر ہم اپنی چیزوں پہ جس طرح سے تنقید کرتے ہیں اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ اگر اصلاح ہم میں سے کوئی نہیں کرے گا تو یقیناً ہمیں چیزوں کو آؤٹ سورس کرنا ہوگا. اور ہمارے جو بڑوں نے قربانیاں دی تھی تاکہ ہم چیزوں کو باہر والوں سے بچا کر خود اپنے لوگوں کے لیے کر سکیں. تو اگر ہمیں ان کی قربانیوں کی اہمیت جاننی ہے تو ہمیں چیزوں کے سلوشن کو ان ہاؤس رکھنا پڑے گا. اس کے لیے میں چاہوں گا کہ آپ تمام لوگ بھی اپنی طرف سے بہترین کوشش کریں. تھینک یو. آپ کا بہت شکریہ اقبال اینڈ شمیم اینڈ فلزہ, بہت شکریہ. مجھے ان کی ایک بات بہت اچھی لگی کہ تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے, تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.